गुड मॉर्निंग, आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज करते हैं एक लफ्ज के साथ। नॉर्मली वो लफ्ज गुड मॉर्निंग होता है, लेकिन आज का लफ्ज है गैस लाइट। ये मैंने क्यों लफ्ज अदा किया? क्योंकि इस लफ्ज को 2022 का लफ्ज करार दिया गया है। इस लफ्ज को इतना सर्च किया गया है। बिल्कुल, और इस लफ्ज का मतलब है फरेब देना, मुगालते में डालना, मक्कारी से इस लफ्ज को ताबीर किया जाता है। तो गैस लाइटिंग का मतलब ये है कि अगर हम इतना ज्यादा सर्च कर रहे हैं, इतना ज्यादा गूगल कर रहे हैं इसको, तो इसका मतलब है हमारी जिंदगियों में धोखा बहुत ज्यादा शामिल हो गया। हमने लोगों को चीट करना शुरू कर दिया है, तो हमें अपने रवैये थोड़े से बदलने की जरूरत है। एग्जैक्टली 2010 में एक ब्रिटिश थिएटर प्ले था पैट्रिक हैमिल्टन का, उसका टाइटल था गैस लाइट। और उसके बाद तो इस लफ्ज को, इस टर्म को इतनी पजीराई नहीं मिली, लेकिन अब जाके खासी पजीराई मिली और इसीलिए इसे वर्ड ऑफ द ईयर कहा गया है। 1740 बार ये लफ्ज टाइप किया गया है गूगल में। तो दैट मीन्स कि अवाम यही सर्च करती रही है और कोई काम नहीं किया। वैसे 1040 बड़ा कम है, काफी ज्यादा है। हाँ, इसमें इजाफा देखा गया ना, 1740% इजाफा देखा गया इसके अच्छा, सर्च में। मतलब 2000% इजाफा हो गया है। इजाफा इतना हो ज्यादा गया, सर्च हुआ इतना ज्यादा है, सर्च मतलब किया गया लाखों है। करोड़ों दफा जी सर्च हाँ, हुआ होगा। वरना ये तो मैं और भी बैठ ज्यादा के लाभ लिखना है। शुरू कर दूंगा सलमा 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 तो सलमा विल बी द वर्ड ऑफ द ईयर मे बी। होना चाहिए वैसे, लोग सलमा को सर्च करना शुरू कर दें तो सलमा के लिए ऐसी खबरें आएंगी। अच्छा, वैसे नॉर्मली होता है ना, लोग एंकर्स को सर्च कर रहे होते हैं ना, सलमा की सैलरी कितनी है, सलमा की हाँ। हाइट कितनी है, सलमा की आंखों का रंग क्या है। वर्ड जब आप टाइप करते हैं ना तो पूरे पूरे जुमले आने शुरू हो जाते हैं। अच्छा, हमारी आवाम में बहुत वैसे फारिग है, बहुत टाइम है उनके पास भी। सलमा ने कौन से रंग का ड्रेस पहना, सलमा ने कौन से कलर का हेयर क्लिप लगाया था, सलमा ने कौन से कलर का नेल पेंट लगाया था, तो ये वाली चीजें भी लोग कल कुछ और सर्च हुआ है वैसे, क्या कि सलमा चोर निकली। देखिए, मुझे इस कैप्शन पे थोड़ा सा एतराज था, लेकिन फिर मैंने कहा चले पॉपुलैरिटी के लिए हम इतना तो कर ही सकते हैं, कोई बात नहीं। अगर मुझे कोई चोर कहेगा मैं बंद तो नहीं जाऊंगी ना, तो कोई बात नहीं, चलेगा। चलो जी, प्रोग्राम में अब जो हमारी आज आगे आने वाले घंटे में स्टोरीज हम शेयर कर लेते हैं। आज हम चूँकि 1 दिसंबर है, एड्स का आलमी दिन मनाया जा रहा है, और हमने चंद रोज़ पहले जिक्र भी किया था कि इस्लामाबाद जो हॉट स्पॉट है इस वक्त एड्स का, जहाँ पर बहुत ज़्यादा एड्स के केसेस रिपोर्ट हुए हैं, हम आज इस पर मज़ीद बात करेंगे। इतना बड़ा ख़तरा क्यों बनता चला जा रहा है? जब इलाज इसका मौजूद है, काबिल इलाज ये मर्ज़ है, तो क्या वजह है? और इसमें ये बड़ा अहम है कि बिलखुसूस सिंध ने ये किया है सलमा, कि उन्होंने कहा कि आइडेंटिटी भी आपकी रिवील नहीं की जाएगी, आपका टेस्ट होगा। ये बड़ा ज़रूरी है, चूँकि कुछ लोग घबरा जाते हैं कि आइडेंटिटी रिवील होगी तो ना जाने लोग हमसे नफरत ही ना करना शुरू कर दें, जिस पर हम कहते भी हैं कि आपने मरज़ से नफरत करनी है, मरीज़ से नहीं करनी। तो आज हम एड्स से मुतालिक बात करेंगे। बिल्कुल, और एड्स के साथ साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे जो हमारा डेली सेगमेंट होता है, इकबाल की तालीमात, इकबाल का तसव्वुर, मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में, वतन और कौमियत के तसव्वुर पे आज डिस्कशन रहेगी। और साथ ही साथ इकबाल की तालीमात के जो अदवार थे उनको कितने हिस्सों में हम तकसीम कर सकते हैं ताकि हर दौर के लोग अपने हिसाब से उससे रहनुमाई हासिल कर सकें। क्योंकि बच्चों के लिए इकबाल ने बहुत कुछ कहा, जवानों के लिए बहुत कुछ कहा, और फिर जब इकबाल की शायरी की बात होती है तो कहा जाता है कि ये कुरान हकीम का अक्स है। उसमें बहुत सी आपको ऐसी तालीमात मिलती हैं जो हमारा मज़हब हमें सिखाता है, जो हमारे मज़हब में बताया गया है, सिखाया गया है, वही बातें इकबाल ने भी कही। और इकबाल साइंस के दिलदादा थे हमेशा से ही। वो क्योंकि मगरिब में रह के आए थे, मगरिब के कल्चर को भी करीब से देख चुके थे, तो वो जानते थे कि साइंस के बगैर तरक्की मुमकिन नहीं है। नौजवानों को उन्होंने मोटिवेट किया और कहा कि किस तरह से वो अपने जो है वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। और इसके अलावा एक और सेगमेंट है बच्चों से मुताल्लिक, और जब बात बच्चों की होगी तो आज उन छोटे छोटे बच्चों की बात करेंगे जिनका स्कूल का आगाज़ होता है, यानी 3 साढ़े 3 साल का बच्चा जो स्कूल जाना शुरू करता है। लेकिन इस्लामाबाद हो या वो शहर जहाँ पर ठंड बहुत ज़्यादा है, नॉर्थ की बात करें, पहाड़ों पर रहने वालों का जिक्र करें, चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल में जाते हैं या प्राइवेट स्कूल में जाते हैं, ये सुबह सुबह उठना, 6 साढ़े 6 बजे स्कूल जाना, और वहाँ पर अगर हीटर ना हो तो क्या बच्चे पढ़ पाते हैं? आज हम इस पर बात करेंगे। और साथ ही साथ ये डिस्कशन भी रहेगी आज के प्रोग्राम का हिस्सा कि हमारी जो मूवीज बनती हैं, जो पाकिस्तान में फिल्म्स बनती हैं, कुछ बहुत कामयाब हो जाती हैं, कुछ बेचारी नाकाम हो जाती हैं। तो जो कामयाब होती हैं, जो सुपर हिट होती हैं, उनके पीछे क्या रीजंस होती हैं, और जो नाकामी से 2-4 होती हैं उसमें हम कहाँ लैग कर रहे होते हैं, कहाँ पे हमारी खामियां कोताहियां होती हैं, और कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो हमारी फिल्म की कामयाबी की राह में रुकावट बनते हैं। तो ये सारे फैक्टर्स भी आज हम डिस्कस करेंगे। और इसमें बिलखुसूस हम ये बात करने की कोशिश करेंगे कि 2022 पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लिए कैसा रहा। चलें जी, बढ़ते हैं आगे, और एक और खबर हमारे पास है, और वो है खेल के मैदान से। बल्कि कोशिश करेंगे
खेल के मैदान से जुड़ी सारी खबरें आपको इस सेगमेंट में दें तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेंट्रल एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप की। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने सेंट्रल एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप जीतने वाले पर कौमी टीम को मुबारकबाद दी है और ट्वीट की है, और इस पैगाम में उन्होंने कहा कि चैंपियनशिप में कामयाबी खिलाड़ियों के आज़म और सख्त मेहनत का समर है। ये कामयाबी खेल के मैदान में पाकिस्तान के सुनहरे दौर की भी तजदीद है। बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुबारकबाद दी है वॉलीबॉल की टीम को। इसके साथ ही फीफा के जो मुकाबले चल रहे हैं उनके बारे में भी कुछ डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि फीफा से रिलेटेड खबर हम शामिल न करें, ऐसा कैसे हो सकता है, इतने ज़बरदस्त मैचेस चल रहे हैं। तो जनाब, ग्रुप ए में सेनेगल और नीदरलैंड्स ने लास्ट 16 में रसाई हासिल कर लिया और नीदरलैंड्स ने अलखौर के अल्बास स्टेडियम में खेले गए मैच में कतर को 2 गोल से हराया है। मेज़बान टीम कोई गोल नहीं कर सकी नीदरलैंड्स की जानिब से। कोडी कागपो, आई होप मैं उनका नाम ठीक ले रही हूँ, और फ्रैंकी डिजोंग ने गोल किए हैं। और इसके अलावा खलीफा इंटरनेशनल स्टेडियम में जो मैचेस खेले गए वो भी बड़े अहम थे। सेनेगल ने इक्वाडोर को 1 के मुकाबले में 2 गोल से शिकस्त दे दी। सेनेगल के इस्माइल सार और गालदेओ कोलिबाली ने गोल किए हैं। जबरदस्त। एक और मैच कतर फुटबॉल वर्ल्ड कप ग्रुप बी की बात करते हैं। अमेरिका और इंग्लैंड इन्होंने नॉकआउट मरहले के लिए क्वालिफाई कर लिया है। अल समामा स्टेडियम में खेला गया ये अहम मैच अमेरिका ने ईरान को 1 गोल से हराकर प्री क्वार्टर फाइनल में रसाई हासिल की है। अमेरिका की जानिब से वाहिद गोल क्रिश्चियन ने किया और ये 38वें मिनट में किया गया। नॉकआउट मरहला, इसमें जगह बनाने के लिए एक और अहम मैच, इसमें इंग्लैंड ने वेल्स को शिकस्त दी है। एक तरफा मैच कहा जा रहा था इसको, इंग्लैंड ने 3-0 से कामयाबी हासिल की है। और कतर के ग्राउंड से ही एक और खबर, ग्रुप सी में अर्जेंटीना और पोलैंड ने प्री क्वार्टर फाइनल में रसाई हासिल कर ली है। रास अबू अबूद स्टेडियम में खेले गए मैच में अर्जेंटीना ने पोलैंड को 2-0 से हराया और अर्जेंटीना की तरफ से पहला गोल मैच के 46वें मिनट में लेक्टर ने किया, जबकि दूसरा गोल 67वें मिनट में जूलियन अल्वारेज ने किया। और ग्रुप सी के दूसरा जो मैच था उसमें मैक्सिको ने सऊदी अरब को 2-1 से शिकस्त दी है। मैक्सिको की जानिब से पहला गोल जो था वो हेनरी मार्टिन ने किया था, 47वें मिनट में ये गोल किया था, जबकि दूसरा लाइस चावेज ने मैच के 52वें मिनट में किया था। और सऊदी अरब की बात करें तो उनकी तरफ से वाहिद गोल सलीम अल दोसरी ने किया था। इस तरह पॉइंट्स टेबल पे तीसरी और चौथी पोजीशन पे मौजूद मैक्सिको और सऊदी अरब की टीमें इवेंट से बाहर हो गई हैं। तो साबित ये हुआ कि सिर्फ 83वां मिनट ही नहीं बल्कि बाकी मिनट्स भी अहम होते हैं। साबित कुछ और भी हुआ है, क्या जीत का जश्न मनाया था सऊदी अरब ने, बाहर हो गए, लेकिन कोई बात नहीं, उस वक्त उन्होंने सही भरपूर एंजॉय किया था, छुट्टी भी एंजॉय कर ली, भंगड़े भी डाल लिए। उन्होंने कहा हमारा यही वर्ल्ड कप है, वी हैव डन इट। हाँ, दैट वाज एन अपसेट एक्चुअली, क्योंकि लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे ना। हर मोमेंट दे प्लेड वेल, या दे प्लेड वेल एट दैट टाइम। एनीवेज जी, देखें कुछ टीम्स ने ज़ाहिर बाहर होना है, आहिस्ता आहिस्ता बाहर होना है, एंड पे 2 टीम्स रह जाएंगी फाइनल में, देन अल्टीमेटली एक टीम ही होगी जो कि फाइनल का सेहरा अपने सर सजाएगी। एनीवेज आज के मैचेस पर जाने से पहले अगर हम बात करें ग्रुप डी की, तो ग्रुप डी से ऑस्ट्रेलिया ने प्री क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। दिफाई चैंपियन फ्रांस की टीम पहले अगले राउंड में पहुंच चुकी है। एजुकेशन सिटी में खेला गया ये मैच, ट्यूनिस ने फ्रांस को 1-0 से अपसेट शिकस्त दी है और फतह के बावजूद ट्यूनिस की टीम नॉकआउट मरहले में नहीं पहुंच सकी है, क्योंकि ज़ाहिर है बाकी पॉइंट्स भी बड़े अहम होते हैं। अल जनूबी स्टेडियम यहाँ पर खेला गया मैच, ऑस्ट्रेलिया ने डेनमार्क को 1-0 से हराकर इवेंट से किया है बाहर। अब बात करते हैं कि आज कौन कौन से मैचेस होने हैं। बिल्कुल, आज होने हैं जनाब ग्रुप एफ से क्रोएशिया और बेल्जियम का मैच होगा, जबकि कनाडा और मराकश मध्य मुकाबले होंगे। दोनों मैचेस रात 8 बजे खेले जाएंगे। और इसके अलावा ग्रुप ई की जो टीमें हैं उसमें जापान और स्पेन के दरमियान मैच खेला जाएगा, जबकि जर्मनी कोस्टा रिका मध्य मुकाबले होंगे। और ये दोनों मैच जो है ये रात 12 बजे होंगे। नॉर्मली मैचेस का पैटर्न यही है कि 2 मैचेस 8 बजे होते हैं और 2 रात 12 बजे होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। और हम कल बताएंगे आपको इस मैच में कौन जीता कौन हारा। ये तो हमारी कुछ खबरें थी स्पोर्ट्स से जुड़ी। अब जरा बढ़ते हैं आगे, लेकिन इससे पहले आगे बढ़ें कि एक खबर रह गई है, वो चंद मिनट बाद हम आपसे उसकी डिटेल करने वाले थे, लेकिन चलें पहले बता देते हैं कि आज बड़ा अहम मैच है। अहम इस तरह से कि ज़रा हमने कहा GIA वेलकम किया इंग्लैंड टीम को। आज टेस्ट मैच है पहला रावलपिंडी स्टेडियम में। अब से कुछ देर बाद तकरीबन 9:30 बजे टॉस होगा। हम बराह रास्त आपको लेकर भी जाएंगे वहां पर और देखते हैं कि टॉस कौन जीतता है, मैच कौन जीतता है, सीरीज कौन अपने नाम करता है। लेकिन उस पर जाने से पहले चूंकि अभी कुछ वक्त बाकी है, हम अपनी दीगर खबरें शामिल कर लेते हैं। दिमागी मरज़ अल्जाइमर की बात करते हैं। एक अच्छी खबर इस तरह से आई कि जो अल्जाइमर से मुतासरा अफराद हैं उनके इलाज के लिए एक नई मेडिसिन मुतारिफ कराई गई है और रिसर्चर्स ने यह दावा किया है कि ये जो दवा है ये मरीजों की याददाश्त कम होने की रफ्तार को मरज़ के आगाज़ में सुस्त कर सकती है, यानी हम इसे मैनेज करेंगे, स्लो डाउन करेंगे। इसको मुतासर तो करता है ये मरज़ आपको, आपके
دماغ کو, آپ کی صلاحیت کو, لیکن اس کو سلو ڈاؤن کر دے گا. بہت سے مرض ایسے ہوتے ہیں جس میں کوشش بھی ہم یہی کرتے ہیں کہ جتنا ڈیمیج آپ کے باڈی آرگنز کو ہو رہا ہے اس کو سلو ڈاؤن کیا جا سکے. بالکل. اور یہ جس بیماری کی ہم بات کریں, یہ لگ بھگ 3 کروڑ افراد اس وقت اس سے متاثر ہیں. تو ہمیں جب مدد حاصل ہوگی, ہم اس کو مینیج کر پائیں گے, تو اس کے بعد یہ ہوگا کہ یہ جو یادداشت ختم ہونے کے مسائل تھے, اور اس کے علاوہ جو پیشنٹ ہوتا ہے وہ آزادانہ طور پہ نقل و حمل نہیں کر سکتا, نقل و حرکت نہیں کر سکتا, تو اس کو بھی ہم روک سکیں گے. یہ تو ہوگی اچھی خبر. لیکن ایک اور اچھی خبر ہے واٹس ایپ کے حوالے سے, جو کہ بہت زیادہ یوز کرتے ہیں. اس میں یہ ہے جناب کہ آپ اپنے آپ سے باتیں کر سکتے ہیں, آپ اپنے آپ کے ساتھ چیٹ کر سکتے ہیں. یہ فیچر ویسے مجھے لگتا ہے پہلے بھی تھا کہ اگر آپ نے اپنا کانٹیکٹ نمبر اپنے فون میں سیو کیا ہوا ہے تو آپ اپنے آپ کو میسج کر سکتے ہیں. آئی تھنک سو. لیکن ابھی انہوں نے باقاعدہ طور پہ یہ مجھے بھی نہیں پتا تھا کہ پہلے اپنے آپ سے باتیں ہوتی تھی. نہیں, اپنے آپ سے باتیں کرنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے. دیکھیں بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کو آپ سیو رکھنا چاہتے ہیں, کچھ لنکس, کچھ ڈاکیومنٹس, وہ آپ کو اپنی چیٹ میں ایزیلی وہ محفوظ بھی ہوتے ہیں, ایزیلی مل بھی جاتے ہیں. ایک تو ہو گیا یہ فائدہ. لیکن خود سے بات کرنے کیوں ہے؟ دیکھیں بہت سارے فیکٹرز ہیں نا. ایک تو میں نے فائدہ بتا دیا نا کہ خود سے بات کیوں کریں گے, دوسرا فائدہ بھی آپ کو بتاتی ہوں. دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ باتیں جو آپ اپنے دوستوں سے نہیں کر سکتے, کس سے شیئر نہیں کر سکتے, کہ پتہ نہیں کیا جواب آئے گئے, پتہ نہیں باتیں آپ کی کوئی آگے سے فارورڈ نہ کر دے. کیا ایسے دوستوں کا فائدہ کیا جن سے آپ بات نہ شیئر کر سکیں؟ دیکھیں فائدہ نقصان نہیں دیکھتے بہت سارے کاموں میں, بس وہ باتیں آپ اپنے آپ سے کر سکیں. دوست وہ جس سے آپ اپنا آپ شیئر کر سکیں, بات شیئر کر سکیں. ایسے دوست کم ہوتے ہیں نا. کبھی دوست بیمار ہوتا ہے, کبھی دوست چھٹی پہ ہوتا ہے, کبھی دوست کال سے کی باہر گیا سہولت ہوتا ہے. موجود ہوتی ہے. نہیں, کبھی بزی بھی ہوتا ہے بندہ, ویسے تھوڑی ہے کہ ہر ٹائم آپ بات شیئر پھر کر آپ سکیں. ایک سے زیادہ دوست بنائے. میں اس لیے بات کروں کیونکہ کسی وجہ سے جب ایک ڈاکٹر کے پاس میں گیا تو ڈاکٹر نے مجھ سے کیا پوچھا, مطلب بیماری کوئی اور تھی, تکلیف کوئی اور تھی. اس نے کہا کہ دوست ہیں آپ کے؟ میں نے کہا ہیں. انہوں نے کہا دوستوں کے پاس جا کے ٹائم اسپینڈ کیا کیجیے. اچھا, یہ وینٹ آؤٹ کریں. وینٹ آؤٹ کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. خود سے بات کرنے سے وینٹ آؤٹ نہیں ہو. سو ڈو ٹاک یور فرینڈ. اور اس میں بڑا اہم ہے کہ وہ دوست آپ کا ایسا ہو جو واقعی دوست ہو. ہر ہاتھ ملانے والا دوست ہوتا نہیں ہے. یہ کولیگ, سوشل نیٹ ورکنگ, یہ سب اپنی جگہ, لیکن وہ جو دوست ہے نا وہ کوئی ہوتا ہے. تو اس کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا, وینٹ آؤٹ کرنا. سم ٹائمز دوست تو ایسے ہوتے ہیں سلما کہ آپ نے کچھ نہ بھی کہا, سب کچھ کہہ دیا. اچھا, سم ٹائمز ایسے بھی ہوتا ہے شعیب کہ کبھی آپ کی زندگی میں ہمدرد لوگ موجود ہوتے ہیں آپ کے پاس, لیکن ایک پوائنٹ ایسا آتا ہے کہ وہ تعلق تھوڑا سا مختلف ہو جاتا ہے, وہ پہلے جیسا نہیں رہتا. اور یہ سب کی زندگیوں میں ہوتا ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ کا اچھا دوست نہیں تھا, آپ کا جس سے اچھا تعلق رہا اسے ہمیشہ اچھے لفظوں میں یاد رکھیں. لیکن حالات بدلتے ہیں, وقت بدلتا ہے, انسان بھی بدل جاتے ہیں. اٹس پارٹ آف دا گیم. اور ابھی کچھ اور اچھی خبریں شیئر کر لیتے ہیں. کتاب کی طرح نا. ہاں, لیکن واٹس ایپ پہ آپ اپنے آپ سے باتیں کر سکتے ہیں. یہ بات امپورٹنٹ ہے. جو کرنا چاہتا ہے اپنے آپ سے باتیں کریں, ورنہ اگر آپ مجھ سے باتیں کریں تو میرے فیس بک پہ, میرے انسٹاگرام پہ مجھ سے باتیں کر سکتے ہیں. میں بالکل اویلیبل ہوں جی بات کرنے کے لیے. ایک اور تحقیق, اس کی ہم بات کرتے ہیں. یہ بڑی مشکل سی تحقیق میں کہوں گا اس کو. چمگادڑ پر تحقیق ہوئی ہے, اس کی آواز پر تحقیق ہوئی ہے, اور یہ کہا گیا کہ چمگادڑ اپنی منفرد آواز نکالنے کے لیے ڈیتھ میٹل سنگرز کی طرح آواز کا استعمال کرتے ہیں نیویگیٹ کرنے کے لیے. جس طرح ہم نے دیکھا کہ ساؤنڈ بہت اہم ہے بیٹس کے لیے, چمگادڑ کے لیے. تو یونیورسٹی آف سدرن ڈنمارک, اس کے ریسرچرز نے ڈیمنٹنز بیٹس جو ہیں اس پر ریسرچ کی ہے, اور اس کے شور مچانے پر جو ہے وہ تحقیق کی, اور یہ کہا ہے کہ چمگادڑ جو ایکل لوکیشن کا استعمال کرتے ہیں ان کے پاس آواز کی اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے ایک متاثر کن 7 آکٹیو آواز کی حد جو ہے وہ ہوتی ہے, اور یعنی نوٹ ہے وہ اس کا ہوتا ہے. اس مقابلے میں انسانوں سمیت زیادہ تر جو میملز کی آواز ہے ان کی حد جو دیکھتے ہیں یا نوٹ جو دیکھتے ہیں وہ 3 to 4 آکٹیو ہوتا ہے, لیکن اس نے 7 آکٹیو پہ یوز کیا. اور شعیب یہ بڑی ویسے مشکل قسم کی خبر ہے جو مجھے بالکل سمجھ نہیں آئی, لیکن مجھے چمگادڑوں کے بارے میں اتنا ضرور پتا ہے کہ ویران جگہوں پہ رہتے ہیں, اور مجھے بہت خوف آتا ہے چمگادڑ سے. مطلب ان کی گرپ اتنی سخت ہوتی ہے, اتنی تیز ہوتی ہے کہ اگر آپ ایک جگہ پہ چمگادڑ کو دیکھتے ہیں چپکا ہوا تو آپ کو نہیں چھوڑے گا. یہ بڑے خوفناک ہوتے ہیں, بڑے, مجھے لگتا ہے کہ آپ کو بچ کے رہنا چاہیے چمگادڑ سے. ان کی آواز کیسے بھی ہوتی ہے بھول جائیں, ہے نا. بالکل صحیح بات ہے, سے ڈرتے ہیں اس سے. چلے ایک اور خبر ہمارے پاس ہے, اور وہ ہے گرافک ڈیزائنر ڈیرن پیئرسن سے متعلق ان کی شاندار لائٹ پینٹنگز, جنہیں دیکھ کر آپ سب ہوں گے حیران, چونکہ جب ہم نے بھی کچھ ویژولز دیکھے تو واقعی داد دیے بغیر آپ نہیں رہ سکتے. قوس قزح کے رنگوں سے ایسا انہوں نے کھیلا, ڈائناسور اور تتلی, یہ سب کچھ انہوں نے بنایا. اس آرٹسٹ کو لائٹ پینٹنگ فوٹوگرافی کے فن میں مہارت حاصل ہے, اور یہ حاصل کرنے میں مہارت 15 سال سے زائد عرصہ ان کو لگا. اور پیئرسن نے اپنا یہ کام 1949 میں پابلو پیکاسو کی ایک بلیک اینڈ وائٹ تصویر سے متاثر ہو کر شروع کیا تھا. اچھا, یہ تو بڑا زبردست کام تھا, بڑا اپریشیٹ کرنے لائق کام ہے. اتنی خوبصورت پینٹنگز, تصاویر, اور اس کے اندر لائٹس کا جو ہمیں امتزاج نظر آتا ہے, دیٹ از بیوٹیفل. لیکن آپ کو پتا ہے شعیب, ایک مچھر
آپ کو زندگی سے محروم کر سکتا ہے, آپ انگلیاں کاٹنی پڑ سکتی ہیں, آپ کوما میں جا سکتے ہیں. ایک مچھر اتنا خطرناک بھی ہو سکتا ہے. آج کل تو ہم صرف ڈینگی مچھر سے ڈرتے ہیں. نہیں, ڈینگی کے علاوہ بھی بڑے خطرناک مچھر ہوتے ہیں. جس مچھر کے بارے میں آپ کو بتا رہی ہوں, اس نے کاٹا ہے جناب 27 ایئرز اولڈ ایک جرمن شہری کو, اور اس کے کاٹنے سے 4 ہفتوں کے لیے یہ پیشنٹ جو تھا یہ کوما میں چلا گیا, اور اس کے پاؤں کے 30 آپریشن کرنا پڑے, 2 انگلیاں بھی کاٹنے پڑی. سوچیں یہ کتنا خطرناک اس ہوگا. مچھر کا نام کیا تھا؟ اس مچھر کا نام بہت مشکل تھا, آپ بتائیے کیا ایشین تھا؟ ٹائیگر مچھر تھا. اب بندہ پوچھے ایشین ٹائیگر, اتنا اچھا نام, اور کام دیکھو اس کے, ہے نا, اچھے کام کرنے چاہیے تھے اس کو. اچھے کام کرنے چاہیے. بندہ بیچارہ اور 4 ہفتے کے لیے کوما میں پہنچا دیا, تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. زہریلا مچھر تھا یہ بیسیکلی, اس مچھر کی وجہ سے زہر پھیل گیا تھا اس شخص کے جسم میں. اب میرے ذہن میں سوال یہ آتا ہے کہ یا تو یہ مچھر جو تھا یہ کوئی عام مچھر تھا جس کے اندر زہر موجود تھا فار سم ریزن, اور یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ یہ کچھ ایسی قسم تھی مچھر کی جو اور بھی بڑی تعداد میں پائے ایک جاتے اور ریزن بھی ہو سکتے, کیا پتا, کیا معلوم اس شخص کی اپنی امیونٹی اتنی کمپرومائز تھی کہ ایک مچھر نے اس کو اتنا متاثر کر دیا. پاسبل, You never know. آج چونکہ ہم نے اس امیونٹی جو کمپرومائز ہو جاتی ہے اس کی بات بھی آگے چل کر کرنی ہے, لیکن چونکہ کچھ خبریں ایسی ہم نے شیئر, اب ہم موڈ کو چینج کرنا چاہتے ہیں فوراً سے, صبح کا وقت ہے, ہم چاہتے ہیں کہ کچھ اور خبریں بھی شیئر کریں تاکہ آپ کا موڈ ذرا لائٹ سا رہے, ریفریشنگ سا رہے, انرجی آپ کی برقرار ہے. تو آپ کو لے کر چلتے ہیں پشاور, اور پشاور لے کر جانا اس لیے بڑا اہم ہے چونکہ وہاں پر اس وقت ایک ریسٹورنٹ ایسا جس کے بڑے چرچے ہیں. کیا وہاں پہ چپلی کباب ملتے ہیں؟ یہ مجھے نہیں پتا, بیلا چاو اس کا نام ہے. اب یہ مطلب کیا ہے بیلا چاو کا, I'm sure یہ ایک پشتو کا ورڈ ہوگا. شہریوں کی توجہ کا مرکز ریسٹورنٹ کیوں بنا, اس پر رپورٹ ہے ہمارے پاس, آپ کو دکھاتے ہیں. اچھا چلیں, رپورٹ آپ کو نہیں دکھاتے, کچھ ویژولز ہم آپ کو ضرور دکھائیں گے, اور اس پر دکھانے سے پہلے چونکہ ابھی 1-2 منٹ باقی ہیں جب ہم آپ کو لے کر جائیں گے راولپنڈی اسٹیڈیم میں, جہاں پر پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان جو آج ٹاس ہونا ہے. لیکن اس سے پہلے اس وقت وفاقی وزیر احسن اقبال صاحب تقریب سے خطاب کر رہے ہیں اسلام آباد میں. براہ راست آپ کو ہم لیے چلتے ہیں. واپس آئیں گے اپنے پروگرام کی طرف, اپنے سیگمنٹس کی طرف, اور اس لائف ٹاک سے پہلے ہم لوگ آپ کو پشاور لے جانا چاہ رہے تھے. بیلا چاو ریسٹورنٹ کیوں چرچے ہیں اس کے پشاور میں, رپورٹ ہے ہمارے پاس, آئیے مل کر دیکھتے ہیں. پشاور کھانوں کے حوالے سے ایک تاریخی شہر ہے جہاں مختلف قسم کے ریسٹورنٹس, ہوٹل اور کیفے قائم ہیں جن میں روایتی کھانوں کے علاوہ بین الاقوامی طرز کے کھانے بھی پیش کیے جاتے ہیں. لیکن حال ہی میں پشاور کے ایک نوجوان نے ایک منفرد کیفے متعارف کروایا ہے جس نے پورے پشاور سے لوگوں کی توجہ اپنے طرف مبذول کرائی ہے. اس کیفے کا نام بیلا چاو ہے جو کہ منی ہیسٹ سیریز کے تھیم پر بنی ہے, اور یہاں کے ویٹرز نے بھی منی ہیسٹ سیریز کے کرداروں کے طرز کا لباس پہن رکھا ہوتا ہے. اس کیفے کے مالک شعیب خٹک کا کہنا ہے کہ اس نے پشاور میں نئے طرز کا کیفے اس لیے متعارف کروایا ہے تاکہ وہ ایک نئی سوچ کے ساتھ پشاور میں کوئی نیا اور منفرد آئیڈیا پیش کرے. میں نے اپنے پشاور کو ڈیولپ کرنے کے لیے یہ جگہ بنائی تھی, لیکن لوگوں نے بہت زیادہ رسپانس ہمیں بہت زیادہ زبردست مل رہا ہے. ہماری خواہش تھی کہ ہم یہاں آئے اور اس ماحول کو یعنی دیکھے, تو یقیناً بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے. اس کیفے میں مختلف قسم کے کھانے اور اس کا ماحول لوگوں کے لیے توجہ کا مرکز ہے, اور لوگوں کا کہنا ہے کہ پشاور میں ایسے نئے طرز کے کیفے اور ریسٹورنٹس ہونے چاہیے. بیلا چاو کیفے میں نہ صرف نوجوان بلکہ فیملیز اور بچے بھی آتے ہیں جو یہاں خوب لطف اندوز ہوتے ہیں اور ویٹرز کے ساتھ ویڈیوز اور تصویریں بھی بناتے ہیں. آج فیملی کو لے کے میں آج ادھر آیا ہوں کھانے کے لیے, تو انشاءاللہ ابھی کھانا کھائیں گے, پھر دیکھیں گے کہ ٹیسٹ وغیرہ ان کے کیسے ہیں. سینٹر سے یہ رپورٹ تھی, آپ کو ہم نے دکھائی. چلنے پڑتے ہیں آگے اپنے اگلے موضوع کی طرف. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ایڈز سے بچاؤ کا دن منایا جا رہا ہے, یعنی ہر سال 1 دسمبر اس دن کی مناسبت سے ایڈز جیسی مہلک بیماری سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر اور شعور یعنی آگاہی یہ دی جاتی ہے. بالکل, اور شعور اور آگاہی سے متعلق ہم بھی بات کریں گے اپنے پروگرام. اپنے مہمان کی جانب بڑھنے سے پہلے بلوچستان کے حوالے سے ایک رپورٹ ہے ہمارے پاس, وقار احمد نے رپورٹ تیار کی ہے, اور وہ بتائیں گے کہ معاشی بدنامی کے خوف سے ہم کیوں HIV کو چھپاتے ہیں, اور بلوچستان میں اس وقت کیا صورتحال ہے ایڈز کی. سال 2022 میں بلوچستان سے ایڈز کے 2016 کیسز رپورٹ ہوئے. گزشتہ سال یہ تعداد 1745 تھی. بلوچستان میں انجیکشن کے ذریعے نشہ لینے والے افراد HIV وائرس کا شکار ہوتے ہیں. بدقسمتی سے بلوچستان اور بالخصوص کوئٹہ میں انجیکشن کے ذریعے نشہ لینے والے افراد کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے. ایڈز کے حوالے سے ہائی رسک اضلاع میں کوئٹہ، گوادر، تربت، یوب، شیرانی اور نصیر آباد شامل ہیں.
एड्स कंट्रोल प्रोग्राम की जानिब से तमाम सेंटरों में एड्स के मरीजों के लिए मुफ्त इलाज मुआवजा की सहूलत मुयस्सर है। कोयटा, तुर्बत, डेरा मुराद जमाली हब और लोरलाई में बलूचिस्तान एड्स कंट्रोल प्रोग्राम मराकज कायम कर दिए गए हैं। बलूचिस्तान में इंजेक्शन ड्रग यूजर्स भी एड्स के केसेस की बड़ी वजह हैं। आपने रिपोर्ट मुलाहिजा की बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे हैं केसेस HIV के, जो कि पहले सालों में हम इतने नहीं देखते थे, लेकिन अभी बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। पहले कुछ दिनों पहले हमें पता चला रतो डेरो में ये सूरत हाल है, फिर इस्लामाबाद में 519 केसेस रिपोर्ट हुए। तादाद क्यों इतनी ज़्यादा बढ़ रही है? और इस बीमारी की वजह से क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम तबाह हो जाता है, तो इसकी वजूहत जानने की कोशिश करेंगे कि इसकी बेसिक रीज़न क्या है। एग्जैक्टली और प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं WHO एडवाइजर ऑन ब्लड रेगुलेशन अवेलेबिलिटी एंड सेफ्टी, साबिक नेशनल प्रोग्राम मैनेजर नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम, प्रोफेसर हसन अब्बास ज़हीर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। सर, बुनियादी सवाल तो यही बनता है कि क्या वजह है एड्स इतना ज़्यादा पाकिस्तान में कुछ शहरों में क्यों फैल रहा है? जी, एड्स के जो केसेस दरियाफ्त हो रहे हैं मुख्तलिफ शहरों में, ये बड़ी तशवीशनाक बात है, मगर हैरत की बात नहीं है। अच्छा जी, उसकी वजह यह है कि जो हमारा तखमीना है वो ये है कि पाकिस्तान में 2.5 लाख केसेस HIV इन्फेक्शन के मौजूद हैं, मगर उसमें से सिर्फ कोई 50,000 के करीब जो हैं केसेस वो डायग्नोज हुए हैं और आइडेंटिफाई हुए हैं। अच्छा, तो ये वजह है कि चूँकि 2.5 लाख केसेस हैं एस्टिमेटेड, 50,000 आपके आइडेंटिफाइड, दैट मीन्स तकरीबन 2 लाख तो पता ही नहीं है। 2 लाख मिसिंग केसेस हैं। तो ये जो केसेस अब दरियाफ्त हो रहे हैं ये वो मिसिंग केसेस हैं। तो आप जिसकी वजह से फैल रहा है? जी, वो जो 50,000 हैं उनकी वजह से भी फैल रहा है। अच्छा, जो भी HIV का मरीज़ है उससे किसी और में HIV की इन्फेक्शन फैल सकती है। लेकिन फिर चलें, अगर डायग्नोज हो गया है, उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट हो गया है, तो फिर तो चलें चीज़ें बेहतरी की तरफ जाती नज़र भी आती हैं। बिल्कुल। लेकिन जिसको मालूम ही नहीं है कि उसे एड्स है, जिसने टेस्ट नहीं कराया, वो तो फैलाएगा। जी बिल्कुल, जो केसेस डायग्नोज हो गए हैं, ट्रीटमेंट पे आ गए हैं और रेगुलरली ट्रीट हो रहे हैं और उनके इन्वेस्टिगेशंस भी ब्लड की हो रही हैं, वायरल लोड टेस्टिंग, वो तो कंट्रोल हो जाते हैं। उनके जिस्म में वायरल लोड जो है वो बहुत कम हो जाता है। मेडिसिन जब इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो वायरल लोड कम हो जाता है? जी, रेगुलरली मेडिसिन इस्तेमाल करें और हुकूमत की क्लिनिक्स हैं, 50 से ज़्यादा मुख्तलिफ शहरों में क्लिनिक्स हैं, वहाँ पे ये अद्वियात और इलाज मुफ्त फराहम किया जाता है। सर, ये जो 2.5 लाख केसेस जिनका आप जिक्र कर रहे हैं, ये तो वो होंगे ना जो 7-8 साल पहले इन्फेक्ट हुए, क्योंकि 7-8 साल के बाद इसके गालिबन इसके सिम्टम्स आना शुरू होते हैं। नहीं, ये जो फिगर है ये मुसलसल अपडेट होता रहता है। ये पब्लिक हेल्थ के हमारे एपिडेमियोलॉजिस्ट होते हैं, एक्सपर्ट्स होते हैं, वो ये तखमीने लगाते रहते हैं एपिडेमिक जिस तरह से ट्रेंड जा रहा होता है। नॉर्मल तो यही राय है ना सर इसके बारे में कि जब एड्स ने आपको मुतासर किया, तो जो पहला सिम्टम आता है वो नॉर्मली आपका कुछ 3-4 हफ्तों का नज़ला, फ्लू होता है, फिर 6-7 साल आप सिर्फ उसे शेड कर रहे होते हैं, लेकिन बहरहाल आपको एड्स तो होता है। मुख्तलिफ अलामात होती हैं। अच्छा। और कोई स्पेसिफिक वो नहीं है HIV की। वज़न कम हो रहा होता है, नज़ला ज़ुकाम हो रहा होता है, इन्फेक्शंस हो रही होती हैं जो इजीली ट्रीट नहीं होती हैं, तो TB बहुत हो जाती है। अच्छा, इस तरह की क्या एड्स में एसिम्प्टोमेटिक केसेस भी होते हैं जस्ट लाइक कोविड? जी, कोविड से इसका कोई मुकाबला नहीं है। इसके जो एसिम्प्टोमेटिक स्टेज है वो कई महीनों और सालों तक होती है। तो लेटेस्ट गाइडलाइंस ये हैं कि जैसे ही कोई केस डायग्नोज हो उसको फ़ौरन ट्रीटमेंट पे डाल दिया जाए। उसका फ़ायदा ये होता है कि उस वायरल लोड कम हो जाता है और उस मरीज से किसी और को ट्रांसमिशन के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि जो 2 लाख मिसिंग केसेस हैं उनको आइडेंटिफाई किया जाए, उनको ट्रीटमेंट लूप में लाया जाए ताकि उनके जरिए मजीद HIV। सर, एड्स को कैरी करने के लिए कौन सी एज के लोग ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं? बच्चे, बुजुर्ग या किसी भी एज के लोग हो सकते हैं? ये HIV इन्फेक्शन किसी भी उम्र के लोगों को हो सकता है। डिपेंड करता है कि किस मोड ऑफ ट्रांसमिशन के ज़रिए HIV उनको हुआ है। अगर जिनसी बेराबरी से हुआ है तो वो हाई रिस्क ग्रुप्स उसके अलग हैं, जिसमें सेक्स वर्कर्स हैं, ट्रांसजेंडर्स हैं और ट्रकर्स आ जाते हैं। अगर ब्लड ट्रांसफ्यूजन, कंटेमिनेटेड ब्लड ट्रांसफ्यूजन की वजह से हुआ है तो वो किसी भी मरीज़ को हो सकता है, ख़ास तौर से जिनको ज़्यादा ट्रांसफ्यूजन्स होती हैं जैसे थैलेसीमिया और हीमोफीलिया के मरीज़ हैं। और अगर किसी को रीयूज़ ऑफ सिरिंजेस की वजह से हुआ है जैसे इंजेक्टिंग ड्रग यूज़र्स हैं तो वो फिर अलग कैटेगरी है। तो मुख्तलिफ एज के लोगों को हो सकता है। माँ से बच्चे को भी हो सकता है ब्रेस्ट फीडिंग अगर
कर रही है और माँ को HIV इन्फेक्शन है, तो बच्चों से लेके बूढ़ों तक किसी भी एज के अफराद को HIV इन्फेक्शन हो सकता है। जिसको भी एड्स है, इसका मतलब है कि उसका बॉडी फ्लूइड किसी भी फॉर्म में हो, स्लाइवा हो, आपने मदर फीडिंग की बात की, ब्लड ट्रांसफ्यूजन हो, किसी भी फ्लूइड के सूरत में जो है वो ट्रांसफर होगा। साथ बैठने से, खाने से, इवन हाथ मिलाने से नहीं फैलता, लेकिन फ्लूइड अगर आपका इन कांटेक्ट हो रहा है किसी भी सूरत में तो इससे आपको एड्स हो सकता है। सर, इसका मतलब ये हुआ कि इस वक्त वो हालात पाकिस्तान में है कि हमें इमरजेंसी की सिचुएशन की तरफ हम देख सकते हैं कि क्योंकि 2.5 लाख आपने बात की है, क्या करना चाहिए, प्लान क्या होना चाहिए इन अनडायग्नोस्ड केसेस को डायग्नोसिस की तरफ लाने के लिए? जी देखिए, सारी दुनिया में जो ट्रेंड है ना आजकल, वो है HIV इन्फेक्शन और एड्स जो है डाउनवर्ड है। अच्छा, पाकिस्तान में ये अपवर्ड। क्या पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जहां एड्स अपवर्ड है? और मुल्कों में भी है, मगर पाकिस्तान में है, और ये इस तरह से नहीं होना चाहिए। तो ज़रूरत इस बात की है कि हम एक जामे मनसूबाबंदी करें और उसके तहत ये वजूहात दरियाफ्त करें कि क्यों यहाँ पे इतने सारे वसाइल और इतना एफर्ट लगने के बावजूद भी ये इन्फेक्शन फैल रही है। क्या अभी तक हम वजह पर भी काम नहीं कर पाए? वजूहात आ गई हैं सामने। उसमें जो बहुत बड़ी एक वजह है वो ये है कि हमारे माशरे में मुख्तलिफ इदारों में या मुख्तलिफ सेक्टर्स में रोज़ाना HIV के केसेस दरियाफ्त हो रहे हैं। अच्छा, मसलन हमारी जो डायग्नोस्टिक पैथोलॉजी लेबॉर्ट्रीज़ हैं पब्लिक सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में, वहाँ पे केसेस आइडेंटिफाई होते हैं, डायग्नोज होते हैं, मगर वो केसेस HIV और एड्स का जो प्रोग्राम है उनका लिंकेज नहीं है। ठीक, तो वो केसेस डायग्नोज होते हैं और वो घर चले जाते हैं और फैला रहे हैं। एक ऐसा सेंटर होना चाहिए जहाँ पे सारे केसेस रिपोर्ट हो रहे हो, एक डाटा कलेक्ट हो रहा हो, जस्ट लाइक NCOC ने जैसे काम किया कोविड जैसे में। पोलियो और कोविड में हुआ, वो उसी तरह का एक नेशनल एफर्ट की कहीं पर भी अगर एड्स का कोई एक केस रिपोर्ट हो तो वो डेटाबेस में आना चाहिए जी, कि ये वो फिर एड्स प्रोग्राम को रिपोर्ट होना चाहिए। कांटेक्ट ट्रेसिंग भी होनी चाहिए, वो उससे फॉलो अप में आ जाएगी कि क्लोज फैमिली मेंबर्स और वो सब। इसी तरह से ये जो है ब्लड बैंक्स हैं, वहाँ पे जो भी ब्लड डोनर आता है तो उसकी मैंडेटरी स्क्रीनिंग होती है ब्लड डोनेशन से पहले, जिसमें HIV, हेपेटाइटिस B, C, सिफिलिस, मलेरिया को चेक किया जाता है। तो वहाँ पे भी जब HIV को चेक किया जाता है और क्या वाकई चेक किया जाता है? जी बिल्कुल किया जाता है। इसका मतलब ब्लड ट्रांसफ्यूजन से तो केसेस कम होते होंगे? नहीं, मैं फिर भी होते हैं, ये नहीं है। स्क्रीनिंग होती है, मगर स्क्रीनिंग के स्टैंडर्ड और टेक्नोलॉजी हर ब्लड बैंक में डिफरेंट है। अच्छे ब्लड बैंक्स में अच्छे स्क्रीनिंग के सिस्टम्स हैं। इसका मतलब है कि ब्लड बैंक्स में स्क्रीनिंग के निज़ाम को भी अपग्रेड करने की ज़रूरत है इस वक्त, चूंकि ज़रा एड्स फैल रहा है। जी, हमारे बहुत सारे ब्लड बैंक्स में बहुत अच्छे मेयार का स्क्रीनिंग सिस्टम और बाकी सिस्टम मौजूद हैं। स्पेशली से ब्लड ट्रांसफ्यूजन प्रोग्राम ने जो रीजनल ब्लड सेंटर्स बनाए थे, और भी बहुत सारे ब्लड बैंक्स में अच्छे सिस्टम्स मौजूद हैं, मगर बहुत सारे ब्लड बैंक्स अभी भी ऐसे हैं जिसमें सरकारी ब्लड बैंक भी शामिल हैं, जहाँ पे सब स्टैंडर्ड मैनुअल किट्स इस्तेमाल की जाती हैं स्क्रीनिंग के लिए। तो ऐसी किट्स जो हैं, क्योंकि वो गैर मियारी हैं, तो वो इन्फेक्शन को डिटेक्ट नहीं कर सकती हैं और उसको क्लियर वो कर देती बेहतर हैं। बनाना चाहिए। तो उसके ज़रिए भी जो है ब्लड ट्रांसफ्यूजन के ज़रिए भी इन्फेक्शंस फैलती हैं, जिसमें हेपेटाइटिस और HIV ख़ासतौर से शामिल हैं। तो इसको भी स्ट्रॉन्ग करना चाहिए, मगर जहाँ पे ये केसेस डिटेक्ट हो रहे हैं ब्लड बैंक्स में, वहाँ पे भी कोई निज़ाम होना चाहिए कि वो केसेस जो हैं वो एड्स प्रोग्राम को मुतला किया जाए। नोटिफाइबल डिजीज़ है, ये इन्फेक्शन है, मगर नोटिफाई हो नहीं रही है। तो इसी तरह से हमारे जो वर्कर्स हैं जो बाहर जाते हैं गल्फ़ कंट्रीज़ में, फार ईस्ट में, दूसरी जगहों पे, तो वहाँ पे भी जाने से पहले उनके मैंडेटरी मेडिकल एग्जामिनेशन होता है, फिजिकल एग्जामिनेशन होता है, ब्लड के टेस्ट होते हैं, एक्सरेज वगैरह होते हैं। तो ब्लड के टेस्ट में HIV की भी स्क्रीनिंग होती है। सर, बहुत सारे जो हमारे लोग जाते हैं कहीं बाहर, उनके तो टेस्ट होते हैं, लेकिन मेरा अगला सवाल भी इसी से मुतालिक था कि हम पहले बहुत सारे वायरस, बहुत सारी बीमारियां पाकिस्तान में नहीं थी, दूसरे ममालिक से पाकिस्तान आई, क्योंकि हम प्रॉपर शायद स्क्रीनिंग में कहीं ना कहीं लैग कर रहे थे कि सारी बीमारियों के टेस्ट वगैरह नहीं होके आते थे पाकिस्तान। तो वो लोग जो बाहर किसी काम की गर्ज से जाते थे या दूसरे ममालिक से जो पाकिस्तान में लोग आते थे, वो ये बीमारियाँ या वायरसेस लेके आते थे। HIV के चंद साल पहले तक हम केसेस बिल्कुल ना होने
सोने के बराबर थे पाकिस्तान में। हम उसके लिए कैंपेनिंग भी करते रहे कि आप अपने आप को बचाने की कोशिश करें, लेकिन अभी हम देखते हैं कि जैसे कोविड फैला, जैसे अब HIV इसी तरह वबा की शक्ल इख्तियार कर रहा है कि बहुत ज़्यादा केसेस हमारे सामने आ रहे हैं। इसी तरह कॉन्गो वायरस था, निग्लेरिया था, ये सारे वो वायरस थे जो हमने दूसरी कंट्री से पाकिस्तान में इनहेरिट किए, पहले नहीं थे हमारे यहाँ ये केसेस। तो अब स्क्रीनिंग का अमल हम कहाँ कहाँ पे बेहतर बनाएं एयरपोर्ट्स के अलावा? देखें, दुनिया में बहुत सारी बीमारियाँ हैं, वायरल इन्फेक्शंस हैं, बैक्टीरियल इन्फेक्शंस हैं, पैरासिटिक इन्फेक्शंस हैं। हर इन्फेक्शन के लिए आप हर एक को नहीं स्क्रीन कर सकते। मास स्क्रीनिंग जिन केसेस में इंडिकेटेड होती है, जैसे ब्लड सिस्टम में 5 बीमारियाँ हैं जिसकी मैंडेटरी स्क्रीनिंग होनी चाहिए, हेपेटाइटिस B, C, HIV, मलेरिया, सिफिलिस, तो यही होनी चाहिए। बाकी इमर्जिंग इन्फेक्शंस हैं, वो आती हैं चली जाती हैं। जैसे कोविड आया, 2-3 साल बहुत सिवियर रहा, अब आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहा है, तो आने वाले सालों में भूल जाएंगे, कोई और चीज़ आ जाएगी। HIV से मुतालिक इस वक्त तो हम स्क्रीनिंग कर भी नहीं सकते, एयरपोर्ट्स पे फ़ायदा भी नहीं, बिकॉज ऑलरेडी आपकी इतनी पॉपुलेशन इन्फेक्टेड है। ज़रूरत भी नहीं है करने ज़रूरत की। नहीं है ना, क्योंकि ऑलरेडी आ हाई चुका है। रिस्क ग्रुप्स पे फोकस करें, उनके एक्सटेंडेड कॉन्टेक्ट्स पे फोकस करें। बिल्कुल। और यहाँ पे एक चीज़ और भी बहुत मैं बताता चलूँ कि जो HIV की स्क्रीनिंग होती है, ये मैंडेटरी स्क्रीनिंग आप कर भी नहीं सकते। अच्छा। ये जो है ना, आपको कंसेंट लेना होता है और उसके बाद करनी होती है, और उसका भी एक बाकायदा तरीक़ेकार होता है। ठीक। प्री स्क्रीनिंग काउंसलिंग की जाती है, जब रिपोर्ट आती है उसके बाद बताया जाता है। पोस्ट स्क्रीनिंग काउंसलिंग करती है, चाहे रिपोर्ट नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, तो एक तरीक़ाकार है बाकायदा। बिल्कुल ठीक है, ये वज़ा किया गया। सर, ये कितना अहम इस वक्त हो चुके, चूँकि एड्स के हवाले से जिस तरह हम देखते भी आए कि मरीज़ से नफ़रत का मामला भी हमने देखा, ऐसे में लोग इसलिए टेस्ट नहीं कराते कि अगर खुदा न खास्ता पॉजिटिव आए तो लोग नफ़रत करेंगे उस शख्स से, आइडेंटिटी रिवील ना हो और टेस्ट भी हो जाए। इसके हवाले से कोई मैकेनिज़्म पाकिस्तान में मौजूद है? जी जी बिल्कुल मौजूद है। ये हमारे जो एड्स कंट्रोल प्रोग्राम है वफाकी सतह पे और सूबाई सतह पे, वो बहुत काम कर रहे हैं, और उनके साथ पार्टनर्स हैं, मुख्तलिफ NGOs हैं, ये हाई रिस्क ग्रुप्स के सेक्टर में बहुत काम हो रहा है, मगर मज़ीद मेहनत करने की ज़रूरत है और कोऑर्डिनेशन की बहुत सख्त ज़रूरत है। फॉर एग्जांपल, कोई शख्स जो चाहता हो कि वो खुद से टेस्ट कर ले, तो जिस तरह कोविड की रैपिड टेस्ट किट्स आई मार्केट में, क्या एड्स का खुद से टेस्ट किया जा सकता है? जी, उसकी भी जो है मैनुअल किट्स मौजूद हैं, मार्केट में भी हैं, और एड्स कंट्रोल प्रोग्राम की वेबसाइट पे जाएं, वहाँ से भी आपको मालूमात हो जाएगी। और सेल्फ टेस्टिंग को इंटरनेशनल लेवल पे भी प्रमोट किया जा रहा है, और पाकिस्तान में भी इसको इनकरेज किया जा रहा है। सर, जिस शख्स को डिटेक्ट हो जाए कि उसको HIV हो चुका है या पॉजिटिव है, उसके बाद वो अपने तौर पे क्या एहतियात बरते कि फैमिली के साथ इंटरेक्शन में, लेट्स सपोज अगर जैसे शुएब ने भी कहा कि स्लाइवा से भी वो दूसरे इंसान में जा सकता है, अगर आप ग्लास शेयर कर रहे हैं अपने किसी फैमिली मेम्बर के साथ, तो क्या तब भी पॉसिबिलिटी है कि उनको लगे वो क्या एहतियाती तदबीर खुद अपने तौर पर इख्तियार करें? सबसे पहले तो जब कोई शख्स डायग्नोज होता है, कंफर्म हो गई डायग्नोसिस, उसको फ़ौरन रब्ता करना चाहिए जो एड्स प्रोग्राम की क्लिनिक्स हैं। मुख्तलिफ शहरों में 50 से ज़्यादा क्लिनिक्स हैं, सरकारी अस्पतालों में और कुछ निजी अस्पतालों में भी है। वहाँ पे जाएं, वहाँ पे आपको प्रॉपर काउंसलिंग की जाएगी और प्रॉपर आपको इलाज किया जाएगा, उसमें आपको दवाइयाँ भी दी जाएंगी, और को इन्फेक्शंस भी, ख़ास तौर से इसमें ना ट्यूबरक्लोसिस के साथ बहुत HIV और ट्यूबरक्लोसिस इन्फेक्शन बहुत सारे केसेस में कॉमन होती है, तो दोनों का इलाज ज़रूरी है। और इन दोनों प्रोग्राम्स में कोऑर्डिनेशन को भी बहुत इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। तो ये जब भी कोई केस दरियाफ्त हो, उसको चाहिए कि फ़ौरन जाए क्लिनिक में और बाकायदा इलाज शुरू करें, और उसके बाद बाकायदगी से इलाज करें। और आजकल बहुत अच्छी दवाइयाँ आ गई हैं जो कि मुफ्त फराम की जाती हैं, और उनकी टॉलरेंस बहुत अच्छी है, और आप ये दवाइयाँ जब लेना शुरू करेंगे तो जो मरीज़ हैं वो अपनी ज़िंदगी जो है वो बहुत नॉर्मल तरीके से गुजार सकते हैं, फैमिली लाइफ नॉर्मल तरीके से कर सकते हैं, शादी भी कर सकते हैं। और हमने ये भी देखा है कि जो HIV पॉजिटिव ख़वातीन हैं और हामला हुई हैं और उनके यहाँ वलादत हुई है, तो जो बच्चा पैदा हुआ है वो HIV नेगेटिव हुआ है, क्योंकि जो वालदा थी उसको बर वक्त इलाज मुआवजे की। बिल्कुल ठीक है सर। वी हैव लास्ट मिनट, अगर आप क्विकली बता सके इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पर वैक्सीन से मुतालिक क्या एफर्ट्स हो रहे हैं, बिकॉज आई हैव हर्ड कि वैक्सीन तैयार हो चुकी है HIV की। उसमें अभी वक्त लगेगा, ठीक है, मगर इस वक्त जो मौजूदा सहूलियात हैं वो सिर्फ इलाज की मेडिसिन हैं, वो बहुत अच्छी हैं, बहुत अच्छी हैं। क्योर नहीं है वो,
मगर आप नॉर्मल लाइफ स्पैन गुजार सकते ठीक हैं है, लाइक अ क्रॉनिक डिसऑर्डर। ठीक है सर, थैंक यू वेरी मच। आज आपने हमें ज्वाइन किया और HIV से मुतालिक आज हम इसलिए फिर से बात करते हैं, एक तो आलमी दिन और दूसरा चूँकि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हुए हैं बहुत से शहरों में, तो इसलिए सेल्फ डिटेक्शन भी की तरफ भी हम जा रहे हैं और जाना चाहिए भी। लेकिन बड़ा अहम है वो जो 2 लाख लोग अनडायग्नोस्ड हैं, अनट्रीटेड हैं, चूँकि वो बहुत ज़्यादा फैला रहे हैं, उनका डायग्नोसिस होना बहुत ज़्यादा अहम है। तो डायग्नोसिस होगा तो ट्रीटमेंट तो ऑलरेडी मौजूद है। एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, न्यूज़ ब्रेक, वापस आएंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हमारा ख़ास सेगमेंट, ख़ास मौजू, ख़ास शख्सियत अल्लामा मोहम्मद इकबाल हकीमुल उम्मत, उनके अफ़कार, उसकी रोशनी में कैसे आज के दौर में हम सीख सकते हैं। जब मैं कहता हूँ ना हम सीख सकते हैं तो इसमें बात 64-65% पॉपुलेशन की इसलिए चूँकि उनका फोकस भी नौजवान, और नौजवान इसलिए भी फोकस में चूँकि नौजवान ही कौम की तकदीर लिखते हैं, तकदीर बनाते हैं। तो किस तरह से आज के नौजवान को सीखने की ज़रूरत है इकबाल के उस शायरी से, उस फ़िक्री सोच से, इस पर आज हम बात करेंगे। बिल्कुल, और बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं माहिर इकबालियात मोहम्मद यूसुफ अजीज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर, सबसे पहले तो इकबाल की तालीमात का खुलासा, आपके नज़दीक इकबाल की तालीमात क्या है? इकबाल ने क्या पैगाम दिया अपनी शायरी में? ये बहुत उम्दा सवाल आपने किया है। मेरे ज़हन में भी यही बात कल बुला रही थी कि इकबाल के मुख्तलिफ़ अशार के हवाले जो हैं उस पर तो हर शख्स बात करता है, लेकिन अगर इख्तिसार के साथ इकबाल की तालीमात का हवाला दे दिया जाए तो मेरा ख़्याल है जिस तरह अभी नौजवान ने बात की है, नौजवानों के लिए भी बेहतर होगा और कौमी सतह पर भी हम सब के लिए जो है एक आगाही और एक फ़हम का बेहतर तरीका जो है ज़रूरत भी है। तो इकबाल की तालीम को मैं जहाँ तक समझा हूँ वो ये है कि सबसे पहली बात तो ये है कि इकबाल चाहता है कि ज़िंदगी जो है इंसान की वो भरपूर होनी चाहिए, उसमें किसी किस्म की कमी, किसी किस्म की कमज़ोरी, किसी किस्म की बेबसी, किसी किस्म की कोताही नहीं होनी चाहिए, बल्कि एक भरपूर ज़िंदगी होनी चाहिए। और भरपूर ज़िंदगी के लिए उसके नज़दीक ये है कि उसकी किसी भी इंसान की जो ज़िंदगी है उसमें वो बुलंद तरीन आरज़ुएँ और मकासद होने चाहिए जिनके हसूल के लिए वो अपनी तमाम उम्र और तमाम सलाहियतें और तमाम वसाइल जो है वो इस्तेमाल करे। इस सिलसिले में उन्होंने अपनी पहली किताब में ही, जिसका नाम असरार खुदी है, उसमें लिखा है कि उस अशार का ज़हन से कोई वक्ती तौर पर निकला, माज तख्लीक मकासद ज़िंदाइम अशुआए आरज़ू ताबिंदाइम, कि हमारी ज़िंदगी जो है ये है ही मकासद का मजमुआ, और आरज़ुएँ जो हैं, जितनी आरज़ुएँ बुलंद तर होंगी हमारी, उतनी ही हमारी ज़िंदगी जो है वो बुलंद तर होगी, और उसी हवाले से जो है वो लोग हमें भी पहचानेंगे और हम लोगों के लिए बेहतर काम कर सकेंगे। बेशक। दूसरा तालीम का हवाला जो है वो ज़ाहिर है हर बंदे को खुदी का नाम तो आता है, लेकिन खुदी क्या है, इस पर जब वो खुदी पर किताब लिख रहे थे, और ये किताब लिखते वक्त उन्हें बिला मुबालगा 10 साल लगे, और इसमें उन्होंने कमो बेश 500 जो हमारे थे ना बुज़ुर्ग सूफिया या हुक्मा, उनसे इस्तिफ़ादा भी किया है। उनका बड़ा मशहूर शेर है, बल्कि वो दुआ करते हैं कि जितने बुज़ुर्ग हैं उन्होंने जो कुछ लिखा है उस सब से जो है वो हमें इस्तिफ़ादा करना चाहिए, और उस इस्तिफ़ादा करने की सूरत क्या है वो भी मैं इसमें आहिस्ता आहिस्ता ज़िक्र करूँगा। बिल्कुल सही। तो इस हवाले से जो है वो खुदी का तसव्वुर था, और खुदी जो है बज़ाते ख़ुद ये है कि हर इंसान को अल्लाह ताला ने बेशुमार सलाहियतों से नवाजा है, यहाँ तक नवाजा है कि बड़ी मशहूर शेर उन्होंने अपना मौलाना रूमी से जो है मुस्तार लिया है कि इंसान जो है उसका ज़ाहर जो है वो तो एक मच्छर की भी मार है,
ایک مچھر بھی جو ہے اس کو تباہ کر سکتا ہے، لیکن انسان کا باطن جو ہے وہ روئے ارضی اور تمام کائنات کو مچھر کی طرح اس میں گردش میں لا سکتا ہے۔ تو یہ ان کا ایک بنیادی مقصد یہ ہے کہ انسان اپنی صلاحیتوں کو جہاں تک ہو سکے وہاں تک جو ہے زیادہ سے زیادہ بروئے کار لانا چاہیے اور آسان طریقے سے لانا چاہیے، اور تمام صلاحیتیں جو ہیں استعمال کرتے ہوئے ان کو لانا چاہیے۔ تیسری بات جو میں نے کرنا چاہتا تھا وہ یہ تھا کہ اقبال چونکہ ہمارا سب قومی سطح پر ایک پسندیدہ شاعر ہے، قومی شاعر ہے، صرف ہمارا ہی نہیں بلکہ آپ کو میں صرف 2 لوگوں کا حوالہ دیتا ہوں۔ ایک حوالہ اکبر الہ آبادی کا ہے، نام آپ نے سنا ہوگا، اور انہوں نے اقبال کو اس وقت ابھی چونکہ تقسیم نہیں ہوئی تھی اس لیے بڑے اچھے 2 شعر لکھے تھے اقبال کے لیے۔ پہلے وہ بہت اس کی مخالفت کی تھی انہوں نے اس پر جب اسرار خود ہی لکھی گئی کہ آپ نے کچھ زیادہ ہی خودداری کا مظاہرہ فرما دیا ہے، تو اس پر علامہ اقبال نے انہیں خط لکھا کہ بندہ پرور آپ ذرا کتاب کو ملاحظہ فرما لیجئے، پڑھنے کے بعد آپ جو بھی تبصرہ کریں گے سارا آنکھوں پر۔ اس پر جو ہے علامہ اقبال اس نے اکبر الہ آبادی نے کہا تھا تجھ پر اے پنجاب نازل ہوں خدا کی رحمتیں، اے کہ تو اقبال کی دولت سے مالا مال ہے، ہم نے مانا تو نہیں مسحور تہذیب فرنگ، تجھ میں سب کچھ ہے اگر اسلام اور اقبال ہے۔ یہ دیکھیں اس زمانے میں یہ اکبر الہ آبادی نے یہ بات کہی تھی، ادھر یہ کہہ رہے ہیں، ادھر جو ہے ایران کا جو ملک الشعراء ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ کرن حاضر خاصائی اقبال گشت، کہ اگر ہم کہیں کہ موجودہ صدی ہی اقبال کی ہے، واحدی کا بعض ہزاراں برگزشت، وہ ان لاکھوں میں سے ایک واحد شخصیت ہے جو عام جو ہے معمولی زمین پر رینگنے والے مختلف جو ہیں جانور ان کی طرح یا مختلف جو کیڑے مکوڑے ہیں ان کی طرح جو ہے وہ لکھنے والے تو بے شمار تھے، لیکن ان میں سے منفرد طور پر اور سب سے اعلیٰ طور پر اگر کسی نے کام کیا ہے تو وہ علامہ اقبال ہے۔ تو ادھر دیکھیں آپ الہ آبادی کو دیکھیں، ادھر ایران میں دیکھیں، ادھر آپ تاجکستان میں دیکھیں، انہوں نے ان کی ایک مشہور غزل ہے ان کی جس میں ہے کہ ای جوانان عجم، آپ کے جوانوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اس کا نام ان جوانوں کی وجہ سے، یعنی جوانوں نے جو پیغام دیا، ای جوانان عجم جانے منو جانے شما، کہ اے عجم کے نوجوانوں تم میری جان بھی ہو اور تم میری آرزو بھی ہو، تمہاری وجہ سے یہ زندگی ہے اور تمہاری وجہ سے زندگی نے آگے بڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے، جس طرح آپ نے فرمایا، میں تھوڑا سا اختلاف کرتے ہوئے یہ کہوں گا کہ نوجوان تقدیر لکھتے نہیں ہیں، لیکن نوجوان تقدیر لکھنے والوں کا ہاتھ ضرور بٹاتے ہیں، اور وہ ہاتھ اس طرح بٹاتے ہیں، اور اس کا حوالہ اقبال نے خود یہ کہا ہے کہ توفیق عمل مانگ نیا گان عمل سے، نیا گان عمل کہتے ہیں بزرگوں کو، کہ اپنے بزرگوں سے وہ عمل کی توفیق مانگ اے نوجوان جس توفیق سے انہوں نے اپنے آپ کو بزرگی کے بلند و برتر عہدے پر فائز کیا، توفیق عمل مانگ نیا گان کہن سے، شاہاں چے عجب گر بنوازند گدارا، تو ان کے فکر کا، تو ان کی سوچ کا، تو ان کے جو ہے اپنا فضل کا جو ہے ایک قسم کا غذا ہے، اگر تو وہ حاصل کر لے گا تو تم میں بھی وہ جو حکمت اور وہ عظمت جو ہے وہ سامنے آ جائے گی۔ بالکل صحیح۔ تو اس طرح بے شمار تعلیمات ہیں، باقی اب ان کا فلسفے کے حوالے سے بات کر لیں، ان کے جو ہے جو یہ باقی تعلیمات ہم تعلیمات میں اس طرح اگر تربیت پر بات کرنا چاہیں، چونکہ آپ نے جس طرح نوجوانوں کا بڑا اچھا آپ نے جملہ تصحیح کی، اس کے لیے شکریہ بھی، کہ تقدیر لکھنے والوں کا ہاتھ تھام سکتے ہیں نوجوان، فیول ہے نوجوان، ہاتھ بٹا سکتے ہیں نوجوان۔ اس نوجوان کی تربیت علامہ اقبال کی شاعری سے ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ کوڈ آف کنڈکٹ کیسے نوجوانوں کو ہم دے سکتے ہیں؟ میں نے یہ اسی لیے بات کی تھی کہ علامہ اقبال کی جو آخری کتاب ہے نا ضرب کلیم ہے، اور اس کے ساتھ ارمغان حجاز ہے، اور اس کے علاوہ پیام مشرق، کئی کتابیں ہیں، ان سب میں انہوں نے نوجوانوں پر خاص طور پر بہت زور دیا ہے۔ مثلا میں 2-3 اشعار آپ کو نوجوانوں کے حوالے سے جو ہے وہ بتاتا ہوں۔ فرض کریں کہ نوجوان کے منہ سے جو سانس نکلتی ہے
وہ اس بزرگ کے منہ سے نکلی ہوئی سانس سے زیادہ گرم ہوتی ہے، کیونکہ اس کے اندر گرمی خون ہوتا ہے نا، اس کی جوانی کا ہوتا ہے. اس لیے اس نے کہا کہ نفس گرم کی تاثیر ہے اعجاز حیات، کہ گرم جو سانس ہے وہ بعض دفعہ مردوں کو بھی زندہ کر دیتی ہے. نفس گرم کی تاثیر ہے اعجاز حیات، تیرے سینے میں اگر ہے تو مسیحائی کر. اگر تم وہ گرم سانس پیدا کرنے کے قابل ہو جاتے ہو تو پھر تو تم مردوں کو بھی زندہ کرنے کے قابل ہو سکو گے. تو نوجوانوں کو اس حد تک جو ہے، اسی طرح جوان جو ہیں، جوان ہو میری قوم کے اگر غیور و جسور، سکندری میری کم کلندری سے نہیں، کلندری میری کم سکندری سے نہیں. اگر میرے نوجوان یا میری قوم کے نوجوان جو ہیں ان میں غیرت ہو، ان میں جسارت ہو، ان میں جرت ہو، ان میں شجاعت ہو، تو میں بے شک ایک کلندر کی حیثیت سے عام آدمی کے طور پر بھی دنیا میں رہوں، لیکن اپنے ان نوجوانوں کے سہارے پر میں یہی سمجھوں گا کہ میں اپنے وقت کا بہت بڑا عظیم آدمی ہوں، کیونکہ میں نے ایسے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ علامہ اقبال پر جو معترضین تھے انہوں نے یہ جب کہا تو علامہ اقبال نے یہ جواب دیا کہ آپ سب لوگ جتنے مرضی اعتراض کر لیں، لیکن آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ مستقبل کا نوجوان جو ہے وہ میری جیب میں ہے. کیا بات. وہ میری جیب میں ہونے سے مراد یہی تھا کہ وہ مجھے ہی پڑھے گا اور میرے ہی کلام سے جو ہے وہ ایک قسم کا وہ حاصل کرے گا، فائدہ حاصل کرے گا، یا اس سے وہ مہمیز لے گا، یعنی آگے بڑھنے کے لیے وہ راستہ اختیار کرے گا. تو اگر جوان جو ہیں اقبال کی جیب میں ہیں تو اس کا مفہوم یہ ہے کہ اقبال کا کلام جو ہے وہ واقعی ایک اگر قومی جو ہے، یہ جس طرح میں کہہ رہا تھا کہ کوڈ آف کنڈکٹ کے طور پر، یعنی قومی سطح پر جو ہے ایک بنا لیا جائے کوڈ، یا ایک ایسا دفعہ بنا دی جائے، یا ایک ایسا چند جو ہے چیزیں شامل کر لی جائیں. فرض کریں وہ کہتے ہیں کہ جو جس کی جوانی جو ہے بے داغ ہوتی ہے وہ جوان جو ہے وہ قبیلے کی آنکھ کا تارہ ہوتا ہے. وہی جوان ہے قبیلے کی آنکھ کا تارہ، جوانی جس کی ہے بے داغ ضرب ہے کاری. تو وہ کاری ضرب جو ہے جب جوان کی لگتی ہے تو پھر اس کے آگے زیر و زبر ہو جاتا ہے ہر برائی، ہر خرابی، ہر معاشرتی ناہمواری. وہ پھر جوان جو ہے وہ سامنے آ کر ڈٹ جاتا ہے. اور یہی ضرورت ہے وقت کی، اور یہ وقت کی ضرورت ہے. اور یہ ضرورت وقت کی اس طرح ہے کہ یہ ضرورت بھی جو ہے نا یہ لمحہ گریزاں، یعنی پھیلتے ہوئے یا پھسلتے ہوئے، یا جس طرح ہاتھ میں ریت کی تھیلی ہو وہ پھسل رہی ہوتی ہے نا، یہ لمحے بھی اس طرح پھسل رہے ہوتے ہیں. یہ زمانہ جو ہے نا یہ بھی تسلسل ہے نا لمحوں کا. تو اگر آپ ان لمحوں کو جو ہے وہ اپنی گرفت میں لے لیں گے اور ان نوجوانوں کو جو ہے وہ ان کی صحیح تربیت کر سکیں گے، اور تربیت پر انہوں نے بہت زور دیا ہے، بہت زور. اور جتنا زور تربیت پر ہم دے سکیں اتنا ہی زیادہ ہم اپنا آئندہ آنے والوں کے لیے بہتر سے بہتر راستے تراش سکیں گے. ہماری تراوش بہتر ہوگی، ہماری قوم بہتر ہوگی، ہمیں کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں ہوگی. لوگ ہماری مثالیں دیں گے کہ ہم نے دیکھا کہ بھی اتنے نوجوان تھے لیکن سارے کے سارے جو ہے کس طرح جو ہے وہ ایک تحفظ کے ساتھ، کس طرح جو ہے وہ ایک آسائش کے ساتھ، کس طرح بغیر کسی تخریب کے، بغیر کسی انتشار کے، بغیر کسی چیز کے نقصان پہنچائے ہوئے ایک فلاحی مملکت کی تعمیر و ترقی کے لیے ہر دم کوشاں اور ہر دم رواں دواں تھے. بڑی خوبصورت بات سر آپ نے کی کہ جو نوجوان تھے اس وقت بھی اور جو آج بھی نوجوان ہیں ان کو ظاہر ہے ایک فلاحی مملکت کی طرف بڑھنے کے لیے متحد ہونا ہے، اقبال کی تعلیمات سے استفادہ کرنا ہے. سر وطن کا تصور، قومیت کا تصور اقبال کے نزدیک کیا تھا؟ وطن کا تصور اقبال کے نزدیک جو ہے یہ ذرا تھوڑا سا پیچیدہ مسئلہ ہے، شاید آپ کو بھی سمجھنے میں دقت ہو اور سامعین میں بھی اکثر جو ہے اس میں غلط فہمیاں جو ہے وہ پائی جاتی ہیں. تو وطن کا تصور جو ہے ابتدا میں یعنی 1907 تک، جب تک یعنی 1899 میں انہوں نے اپنی تعلیم مکمل کی ہے، 3 سال تک وہ اورینٹل کالج میں پڑھاتے رہے ہیں، اور اس کے بعد اپنے ان کا استاد جو آرنلڈ صاحب تھے وہ بھی وہاں گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھایا کرتے تھے، تو ان سے وہ بہت زیادہ متاثر تھے.
کیونکہ ان کے پڑھانے کا طریقہ، میں خود چونکہ یورپ سے پڑھ کے آیا ہوں، اس لیے وہاں والے جو ہیں یورپ والے، وہ باقی دنیا کی تعلیم کے طریقے کو کچھ زیادہ اہمیت نہیں دیتے، بلکہ اپنی تعلیم کے طریقے کو جو ہے وہ سب پر فوقیت دیتے ہیں۔ تو جو آرنلڈ تھے انہوں نے اس طریقے سے ان کو پڑھایا تھا کہ علامہ اقبال ایک قسم کا ان کے گرویدہ ہو گئے تھے۔ تو جب وہ اپنی ریٹائرمنٹ لینے کے بعد لاہور سے جو ہے واپس برطانیہ چلے گئے، تو وہاں پیچھے سے علامہ اقبال نے ان کی یاد میں ایک نظم لکھی ہوئی ہے جو بانگ درا میں شامل ہے، اور اس میں اس نے یہی لکھا ہے کہ بھی یہ پنجاب کی زنجیروں کو توڑ کر میرا بہت اچھا استاد جو ہے وہ تو اپنے وطن پہنچ گیا، اور مجھے بھی خواہش اور آرزو اور تمنا یہی ہے کہ میں کب پنجاب کی زنجیر کو توڑ کر فوراً دوبارہ اپنے استاد کے قدموں میں جا کر بیٹھ سکوں۔ کیا بات ہے۔ تو وہ استاد صاحب جو ہیں ان کا ایک کمال یہ بھی ہے کہ اقبال نے جب 1918 میں اپنی پہلی کتاب چھاپی، تو وہ کتاب کا نام سارے خودی تھا۔ اس میں چونکہ فلسفے کی ایسی کیفیت اور ساتھ صوفیانہ انداز اور ساتھ خاص طور پر انہوں نے بہت اثر لیا ہے رومی سے۔ ان کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ پیر رومی خاک را اکسیر کرد، کہ میں تو ایک عام مٹی تھا گلیوں کی، کوئی بے وقت کہہ لیجیے، لیکن اس کو جو ہے سونا بنا دیا ہے کس کی تعلیمات نے؟ رومی کی تعلیمات نے۔ خاک رومی پیر رومی خاک را اکسیر کرد، از غبارم جلوے ہا تعمیر کرد۔ اور میرے وہ مٹی کے وہ ببولے جو تھے ان کو بھی انہوں نے جو ہے وہ جلوے عطا کیے کہ جن کی مثال جو ہے مجھے اور کسی جگہ نظر نہیں آتی۔ تو یہ وہ جو آرنلڈ صاحب تھے انہوں نے اس کتاب کی باقاعدہ اجازت مانگی کہ بھی آپ مجھے اجازت دیں، میں اس کا انگریزی میں ترجمہ کرنا چاہتا ہوں۔ اور آپ حیران ہو کہ سیکرٹس آف سیلف کے نام سے انہوں نے 1921 میں اس کا ترجمہ کیا، اور 1921 سے لے کر آج تک جو ہے وہ اس کا جو دباچہ انہوں نے لکھا اس کا بھی باقاعدہ علامہ اقبال سے پوچھا کہ مجھے آپ اس کے مفاہیم جو ہیں اس کے بنیادی نکات بتا دیجئے۔ تو وہ بنیادی نکات انہوں نے لکھ کے بھیجے، لیکن مشرق ہے اور مغرب ہے، اس لیے ایک دو غلطیاں ان سے بھی سرزد ہو گئیں، جنہیں بعد میں اقبال نے بڑی ملائمت اور بڑی نرمی سے اور بڑی جو ہے سعادت مندی سے اظہار بھی کیا۔ وہ آپ کے لیے بھی مشکل ہوگا کیونکہ آج کل ہمارے ہاں فارسی کا ذوق بہت کم ہو گیا ہے، اس لیے جو ہے وہ فارسی کے الفاظ جو ہیں، اب ایک دیکھیں ہلکا سا شعر ہے کہ شعر ہے ان کا بانگ درا کا ہی ہے کہ میری رات جو ہے وہ میں ساری رات اپنی ایک قسم کی عبادت میں نے گزاری ہے، تو خامشی از یار ربم آباد بود، کہ میری رات جو ہے آباد ہی اس وجہ سے تھی کہ میں کہہ رہا تھا اے اللہ اے اللہ اے اللہ یا ربم۔ اب ربم اس طرح لکھا ہوا ہے کہ پڑھنے والا جو ہے نا ہمارا آج کا قاری، اور یہ خاص طور پر جو ہمارے نئے چینلوں پر بیٹھنے والے لوگ ہیں ان کو شاید وہ ربم کو پتہ نہیں کیا سے کیا پڑھ جائیں اور کیا کر جائیں، تو اس لیے میں وہ فارسی میں کم سے کم بات کر رہا ہوں۔ تو اسی طرح جو ہے وہ کئی ایسے الفاظ ہیں، یہی چیزیں جو ہیں ان کو بھی اسی تکلیف ان کو پریشانی ہوئی، اور پھر اقبال نے بعد میں ان کو سعادت مندی سے بتایا کہ نہیں یہ لفظ جو ہے یہ لفظ تھا، فرض کریں زنے زے نونیے نے، تو زنے دو ہیں، اب ایک اگر آپ پڑھیں علیحدہ علیحدہ کر کے زے نئے بھی پڑھا جا سکتا ہے کیونکہ زے علیحدہ ہے نئے علیحدہ، اور زنے بھی پڑھا جا سکتا ہے، وہ دونوں ملا دیا جائے۔ اب زنے کا معنی ہے ایک عورت، اور زنے زے نئے کا معنی ہے وہ بانسری جو صحرا سے یا جنگل سے جو ہے وہ کاٹ کر لائی گئی ہے، اور وہ رو رہی ہے کہ مجھے میری اصلیت سے آپ نے جدا کیوں کر دیا۔ اور فارسی والے رومی جو ہیں ان کا پہلا شعر ہی یہ ہے کہ بشنو از نئے چون حکایت می کند وز جدائی ہا شکایت می کند،
کہ وہ جدائی اس کو ڈھونڈ رہی ہے کہ میں جس شاخ کا حصہ تھی اس سے انہوں نے مجھے کاٹ کر الگ کر دیا. تو یہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں جن کی وجہ سے. لیکن آپ نے جو سوال کیا تھا میں دوبارہ ذرا آپ دہرا سکیں اسے. وطن اور قومیت کے تصور. ہاں وطن اور قومیت کا. تو اس وقت تک جو ہے وہ وطنیت کا تصور جب تک وہ یورپ میں نہیں گئے اس وقت تک ان کا تصور وہی تھا جو عوام الناس کا ہے. یعنی وہ جو اس وقت سیاسی اصطلاحوں میں کہا جاتا ہے کہ وطن کے لیے 4 چیزیں ضروری ہیں. مشترکہ مقاصد ہونے چاہیے, ایک علاقہ ہونا چاہیے, آبادی ہونی چاہیے, آبادی کے مقاصد ایک جیسے ہونے چاہیے. یہ 4-5 چیزیں انہوں نے اکٹھی کر کے تو ان کو جو ہے وطنیت یا قومیت کا ایک اندازہ کیا ہوا تھا. اور اسی چیز کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے ہاں بھی جو زیادہ زور دیا گیا, قائد اعظم نے بھی, اس سے پہلے رحمت علی نے بھی, جتنے لوگ ہیں انہوں نے یہی کہا کہ ہم 1200 سال سے اس علاقے میں رہ رہے ہیں, اس لیے یہ ہمارا وطن ہے, ہمارا قوم ہے, ہم پاکستانی ہیں. اچھا اب جب اقبال وہاں سے ہو کے آئے ہیں یورپ سے تو وہاں انہیں پتہ چلا ہے کہ آپ دیکھیں یورپ میں, یورپ کا خطہ جو ہے یہ ہمارے بر صغیر سے بھی کم ہے لیکن وہاں 38 قومیں زندہ ہیں. اور وہ ان کا میں خود حیران تھا کہ جب ایک شہر سے میں جرمنی سے جب فرانس جا رہا تھا یا فرانس سے سوئٹزرلینڈ جا رہا تھا تو سب نے سوٹ پہنا ہوا ہے, سب انگریزی بول رہے ہیں. تو میں انہیں پوچھتا تھا کہ تم میں فرق کیا ہے, کہ تم کیسے کہتے ہو کہ میں جو ہے اپنا برسلز میں رہنے والا ہوں اور میرا ملک بیلجیم ہے, اور اس کا اور لفظ انہوں نے ایسے بگاڑے ہوئے ہیں کہ جن کا حیران نہیں ہے. اب ہم کہتے ہیں ایسٹ اینڈ, مشرقی کنارہ. آپ حیران ہوں کہ یورپ کی رودبار انگلستان آپ کراس کرتے ہیں تو ایک طرف جو ہے ان کا ڈوور کی بندرگاہ ہے اور دوسری طرف کا جو بیلجیم کا نام ہے اس کا نام ہے اوسٹنڈے. اب وہ ساری بندرگاہ کراس کرتے ہوئے میں سوچتا رہا کہ یہ اوسٹنڈے کیا بلا ہے. تو وہاں جا کے مجھے پتہ چلا کہ یہ انہوں نے ایسٹ اینڈ کو بدلا ہوا ہے. اور اس کا تلفظ جس طرح ہمارے ہاں سلیگ ہوتے ہیں نا, کہ مطلب نام بگاڑ دینا یا یہ کر دینا وہ کر دینا, اسی طرح ہر اب آپ لکھتے ہیں MAN مین, لیکن جرمن ہمیشہ MANN لکھے گا مین. وہ کبھی بھی MAN سنگل مین پر اس کی تسکین نہیں ہوتی. اس کی تسکین یہی ہوتی ہے کہ آپ ڈبل M. اچھا اب آپ دیکھیں ہم کہتے ہیں گڈ مارننگ, وہ کہتے ہیں گوتن مارگن. یعنی گوتن مارگن اور گڈ مارننگ کا صوتی آہنگ آپ دیکھیں کتنا قریب ہے. تو اس حوالے سے وہاں جب واپس آئے ہیں تو اس وقت قومیت کا تصور اور پھر اس تصور کو مزید نکھارنے میں ایک اہم فیکٹر یا ایک اہم جزو جو ہے وہ ہے ایک خاتون ہے جس کا نام کیتھرائن ہے اور جو ہے ڈچز آف اوتھل کہلاتی ہے. وہ اسکاٹ لینڈ کی رہنے والی تھی. جب پاکستان کا مطالبہ سامنے آیا تو تینوں گول میز کانفرنسز بھی ہو چکی تھیں. سارے انگریز اپنی اپنی تمام عقل جو ہے وہ استعمال کرتے ہوئے اور تمام دلائل جو ہے وہ سامنے لاتے ہوئے اس بات پر سارے لوگوں کو قائل کرنے میں قائل ہو گئے تھے کہ ہندوستان کو ایک وحدت رہنا چاہیے. ہندوستان نام کی تو چیز ہی نہیں تھی اس وقت. 562 ریاستیں تھیں اور وہ ریاستیں جو ہیں وہ آزاد تھیں اور ان کو بعد میں یہ دیا گیا تھا, آپشن دی گئی تھی. آپشن کی بجائے آپ کہہ لیں کہ ان کو یہ موقع دیا گیا تھا کہ آپ ادھر ہو جائیں یا ادھر ہو جائیں جو بھی ہیں. اب ایسی صورتحال میں وہ خاتون جو تھی اس نے ایک نیا نقطہ نکالا. اس نے نقطہ یہ نکالا کہ تم کہہ رہے ہو کہ یہ پاکستان بن رہا ہے, یہ پاکستان نہیں بن رہا. اور علامہ اقبال کا خاص طور پر اس میں اس وقت علامہ اقبال, جمال الدین افغانی اور یہ مشروطیت والے ایران کے معروف ہیں, ان کا نام بھی میرے ذہن سے بھی آ جاتا ہے. یہ چند لوگ جو ہیں ان کا تاثر یہ تھا کہ ہم کیوں نہ ایک پین اسلامزم بنا لیں. تو اب یہ بھنک جو ہے کسی طرح اس خاتون کے کان میں بھی پڑ گئی. لہٰذا اس نے برٹش پارلیمنٹ میں یہ تقریر کی کہ یہ صرف پاکستان نہیں ہے, ذرا پاکستان سے آگے نظر دوڑاؤ. پاکستان کے ساتھ ایران ہے, ایران کے ساتھ افغانستان ہے, افغانستان کے ساتھ جو ہے یا ایران کے ساتھ آگے عراق ہے, عراق کے آگے سعودی عرب ہے, سعودی عرب سے مصر ہے, مصر سے آگے الجزائر ہے, آگے سوڈان پہلے ہے, بعد میں الجزائر ہے, مراکش ہے.
चलते जाएं तो ये तो एक पूरी मुसलमानों की जो है इतनी बड़ी ममलकत है कि जिसका आप पूरी यूरोप जो है वो उसका मुकाबला नहीं कर सकेंगे। तो इस वजह से वो थोड़ा सा पैन इस्लामिज़म को भी उस वक्त दबाव करना पड़ा। तो उस वक्त फिर इकबाल का जो तसव्वुर था कौमियत का, उसमें रूहानियत ज़्यादा आई। उन्होंने कहा कि तमाम मुसलमान जो हैं वो अपने कलमे की बुनियाद पर और अपने दीन की बुनियाद पर और अपने अकायद की बुनियाद पर जो हैं एक हैं, भाई हैं। बिल्कुल तो सही है। इसलिए उनकी कौमियत जो है वो जो है जोग्राफियाई से ज़्यादा रूहानी कौमियत। बिल्कुल सही है, रूहानी। हाँ, तो वो रूहानी कौमियत जो है उस वजह से आप इतने ज़्यादा फैल गए हैं कि अब अगर खुदा न खास्ता ये दोनों तुर्क हजरात जो थे, एक तुरानी थे और दूसरे उस्मानी थे, अगर ये आपस में ना झगड़ते ना लड़ते, इस वक्त भी जो है अब आप देखें फ्रांस में ये जो हमारे हैं अपना उज़्बेकिस्तान के वो क्या कहते हैं उनके मशहूर जो हैं हीरो हैं, उनके मुजस्मे वहाँ लगे हुए हैं। इसी तरह जो है वो आधा यूरोप जो है वो उस्मानियों ने फ़तह कर लिया हुआ था। तो पता नहीं कहाँ तक जो है इस वक्त तक जो है इस्लाम की लहरें फैल चुकी होती अगर वो रूहानी कौमियत होती, अगर वो रूहानियत बरकरार रहती है। है सर कथा कलामी की माजरत, जी वक्त बड़ा मुख्तसर था सर, बड़ा आपको सुन के बड़ा अच्छा लग रहा है, लेकिन हमें अब बढ़ना भी एक ब्रेक की तरफ भी जाना है, अगले मौजू की तरफ भी जाना है। सर बहुत शुक्रिया आज की नशिस्त के लिए इंशाल्लाह, बल्कि इस किताब से मुतालिक हम चाह रहे थे बातें शुआइब इकबाल, लेकिन इंशाल्लाह किसी और नशिस्त पे सही। बहुत शुक्रिया सर अगेन आपके आने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपकी मुबारक सर, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन बढ़ते हैं आगे अपने अगले मौजू की तरफ, और अगले मौजू पर हमने जाना है और आज का हमारा मौजू है सर्दी से जुड़ा। और जब बात हम सर्दी की करते हैं तो उसमें बिलखुसूस हमें ये बात करनी है कि बच्चे जो हमारे सुबह 6 साढ़े 6 बजे उठ रहे हैं, 7 बजे उठ रहे हैं, क्विकली स्कूल जा रहे हैं, रास्ते में और स्कूल जाकर ठंड लग रही है उनको, बच्चे बीमार हो रहे हैं। तो इस मौजू पर आज हम बात करेंगे कि कैसे स्कूल पर एक ज़्यादा जिम्मेदारी आयद हो गई कि वो बच्चों को मुतासर होने से बचाएं, हीटर्स का इस्तेमाल हो या टाइमिंग्स अगर थोड़ी फ्लक्चुएट बच्चों के लिए कर दी जाए। बिल्कुल 3.5 साल का बच्चा या 5 साल का बच्चा जो बिल्कुल भी स्कूल जाना जिसका आगाज़ हुआ है। माहिर तालीम रज़ा रहमान साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी शुएब, वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच। मैं बिल्कुल ठीक हूँ जी, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, बिल्कुल ठीक ठाक। सर आपको लगता है सर कि इस वक्त चूँकि अगर हम इस्लामाबाद की बात करें या नॉर्थ की बात करें, पहाड़ों पर रहने वालों की बात करें, वो इलाके जहाँ ठंड बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे जो बच्चे स्कूल जा रहे हैं, यानी बिल्कुल मैं बात करूँ प्री स्कूल के बच्चों की या क्लास 1 के बच्चों की, इंतज़ामात काफ़ी हैं सर, चाहे गवर्नमेंट स्कूल्स हों, चाहे प्राइवेट स्कूल्स हों, चाहे कोई भी कैटेगरी हो स्कूल्स की, क्या इंतज़ामात एट अ लार्जर पिक्चर मुनासिब हैं बच्चों के लिए? देखिए शुएब, सर्दियों का मौसम है, बच्चों को छोटे बच्चों को सर्दी से बचाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अदरवाइज़ फिर वो बीमार हो जाते हैं या उनको प्रॉब्लम्स होती हैं। और अगर देखा जाए कि इक़दामात कैसे हैं, तो प्राइवेट कह लें, गवर्नमेंट कह लें, सबके जैसे ही होते हैं तकरीबन। और इस वक्त अगर थोड़ा सा बैकलैश में चले जाएं, तो हमने अभी कोविड को देखा है, और कोविड में जो बच्चों का लॉस हुआ है, अब इस वक्त हमें अपने बच्चों के लॉस को रिकवर करने के लिए सर्दियों की छुट्टियों से अवॉइड करना चाहिए, इस टाइम को कंज्यूम करना चाहिए, और किसी तरह से बच्चों को फैसिलिटेट करके, चाहे जैसे आपने अपने इंट्रो में कहा कि हीटर्स देने चाहिए या उनका टाइम बढ़ा देना चाहिए, इट्स अ वेरी गुड सजेशन। और बच्चों की कॉन्टिन्यूटी ऑफ एजुकेशन जो है उसको मेंटेन रखना चाहिए। अगर बच्चों की जब कॉन्टिन्यूटी ऑफ एजुकेशन थोड़ी सी डिस्टर्ब होती है या छुट्टियां आ जाती हैं, तो बच्चे इजी मोड में चले जाते हैं, रिलैक्स मोड में चले जाते हैं, और जब बच्चे छुट्टियों के बाद दोबारा स्कूल आते हैं तो उस मोड से निकल कर लर्निंग मोड में जब वो आने की कोशिश करते हैं तो उनको काफ़ी वक्त लग जाता है। ये 15 दिन, 20 दिन या महीना आप कह लीजिए, क्योंकि नॉर्थ में ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो उन एरियाज में इतना 1 महीना एक बच्चे का ज़ाया हो जाना, ये बहुत बड़ी अमाउंट ऑफ डेज है जिसमें बच्चों को बहुत कुछ सिखाया जा सकता था। 2 साल जो हम कोविड में डिस्टर्ब रहे, बच्चे हमारे डिस्टर्ब रहे, अब ऐसा वक्त आ गया कि इस वक्त को यूज़ करते हुए हमें बच्चों के लिए आसानियां पैदा करने के लिए अपनी इनपुट देनी चाहिए, चाहे वो वहाँ के करनी है। लेकिन कोविड की वजह से जो लॉस हुआ, बिल्कुल बजा फरमाया आपने, वो भी रिकवर करना ज़रूरी है। लेकिन इस वक्त जब बहुत ज़्यादा ठंड में बच्चे स्कूल जाएंगे तो जाहिर है एक तो उनकी सेहत मुतासिर होगी, फिर उसके बाद सर्दी में एक बच्चा बैठा है 3 से 5 साल जिसकी उम्र है, छोटे बच्चे भी ज़ाहिर स्कूल्स में जा रहे होते हैं, वो क्या समझ पाएगा, उसका ब्रेन कैसे प्रॉपरली काम करेगा, वो चीज़ों को कैसे समझ पाएगा? सलमा, बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच, बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन है आपका सलमा। देखिए शुएब ने जो दोनों उसकी ऑप्शंस दिए ना, मैं समझता हूँ उसने बहुत अच्छी और खूबसूरत बात की कि बच्चों को हीटर प्रोवाइड कर दिया जाए क्लासरूम्स के अंदर, ताकि उनके क्लासरूम का हीटिंग सिस्टम बेहतर हो जाए,
ٹائمنگ تھوڑی سی آگے کر دی جائے, صبح 7 بجے اسکول لگانے کی بجائے 9:30 بجے 10 بجے اسکول کو آن کر لیا جائے, اور تھوڑا سا اسکول کا ٹائم بڑھا دیا جائے, یا اس کو دیکھ لیا جائے کہ ہر علاقے کے مطابق کیسے کیا جا سکتا ہے. مقصد بچوں کی تعلیم اس میں اور بھی ہے. میں تو چاہتا ہوں سر بچے ٹف ہوں. اگر ہم نے ابھی سے بچوں کو اس معاشرے کے لیے تیار نہ کہ جس معاشرے میں جا کر انہوں نے کام کرنا, تو پھر تو گڑبڑ ہو جائے گی. تو میں تو تھوڑا سا سخت ہوں اس معاملے میں. آپ بالکل ٹھیک ہیں, کیونکہ دیکھیں جو مشکل حالات ہوتے ہیں نا وہ مضبوط بچے پیدا کرتے ہیں. جو کمزور حالات, جو آسان حالات ہوتے ہیں وہ کمزور بچوں کو جنم دیتے ہیں. تو ہمیں یہ چاہیے کہ اپنے بچوں کو مضبوط بنائیں, بالکل بنائیں. لیکن بعض علاقوں میں اتنی زیادہ سردی ہوتی ہے کہ اس سردی کو سے بچنا بھی بہت ضروری ہے تاکہ صحت برقرار رہے. مینج کرنا ہے یہ. ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ آپ ٹھنڈے فرش پہ بچے کو بٹھا دیں, لیکن سویٹر پہن رہا ہے بچہ, گرم کپڑے پہن کے جا رہا ہے, ٹھیک ہے. جہاں پہ ٹھنڈ زیادہ وہاں ہیٹرز کا استعمال اسے انشور کرنا. لیکن ان علاقوں کی بھی بات کر لیتے ہیں رضا صاحب جہاں پہ برف باری ہوتی ہے, اسپیشلی یہ دسمبر میں. وہاں پہ بچے کیا کریں؟ اسکول کے اندر تو چلیں میں بھی ہیٹر اویلیبل ہوگا, لیکن راستے میں جو دقت وہ کاٹیں گے برف باری کے ہوتے ہوئے, ان کا تعلیمی رات تک برف باری میں پہنچنا اسکول کوئی نہیں جانا انہوں نے. میں دیکھیں جو ایسے علاقے ہیں وہاں پہ تو چھٹیاں کرنا یعنی کہ وہ تو بنتی ہیں چھٹیاں, وہ تو دے دینی چاہیے. لیکن ہمیں کچھ یہ کیا جا سکتا ہے کہ وہ بچوں کو کوئی ایسی فیسلٹی مل جائے کہ وہ آن لائن پڑھ لیں. گورنمنٹ آف پاکستان نے پہلے بھی اپنا وہ ایک ٹی وی کے اوپر, ریڈیو کے اوپر بچوں کو پڑھانا شروع کیا, جو مجھے لگتا ہے کہ بڑا اچھا اس سے بچوں کو فائدہ ہوا. اس کی کنٹینیوٹی رہے. جی ہاں بالکل جاری ہے, بالکل جاری ہے, اور بہت سے لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. اور یہ نہیں ہے کہ صرف عام بچہ اٹھا رہا ہے. جو اچھے گھروں کے لوگ ہیں, مڈل کلاس کے لوگ ہیں, جو ایلیٹ کلاس کے لوگ ہیں, وہ بھی اس لیکچر سے فائدہ اٹھاتے ہیں. وہ بڑے اچھے لیکچرز بنے ہوئے ہیں, اور یہ دنیا بھر میں رائج ہے اس طرح کا نظام کہ ٹی وی پہ بچوں کو لیکچرز دیے جاتے ہیں, ریڈیو پہ بچوں کو پڑھایا جاتا ہے. جو لوگ کنسرنڈ ہوتے ہیں, جن کے والدین کنسرنڈ ہوتے ہیں, وہ اپنے بچوں کی ایجوکیشن کی کنٹینیوٹی کو رکھتے ہیں. آج کا جو آپ کا پروگرام تھا نا, وہ بھی میں چاہتا ہوں کہ ہم والدین کو اس طرف راغب کریں کہ بچوں کو چھٹیاں نہیں کرانی, آپ نے فارغ نہیں بٹھانا, آپ نے بچے کو آپ نے اپنی ایجوکیشن سے جوڑے رکھنا ہے, تاکہ بچے کو یہ پتا ہو کہ پڑھنا میں نے لازمی ہے, کھانا میں نے 3 وقت کا کھانا ہے, تو پڑھائی بھی میں نے 2 وقت کی کرنی ہے. تو جیسے کھانا امپورٹنٹ ہے ویسے پڑھائی اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ اگر آپ پڑھیں گے تو آپ ایک اچھے انسان بنیں گے, اور پھر ہی آپ اپنے لیے بہت سارے معاشی معاملات کو دیکھ سکیں گے. بچوں کی فیسیلیٹیشن سے متعلق بات ہو رہی ہے سر. ایک اور بڑی کامن پریکٹس جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہوتی ہے کہ بچے ٹیوشن لازمی جاتے ہیں. اسکول میں جو تعلیم حاصل کر لی وہ تو علیحدہ ہے, ہوم ورک کے لیے یا فردر چیزیں سیکھنے کے لیے انہوں نے ایک ٹیوشن یا اکیڈمی کا بھی ایک سلسلہ رکھا ہوتا ہے. کیا یہ سلسلہ ہونا چاہیے آپ کی نظر میں؟ کیا اسکول جانا کافی نہیں ہوتا؟ بچہ ہوم ورک گھر پہ نہیں کر سکتا؟ سلما, اٹس اے کرس. بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. بچوں کو اسکول میں اتنا ایجوکیٹ کر دینا چاہیے کہ بچے کو جا کے ٹیوشن نہ پڑھنی پڑے. جو اسکول میں پڑھایا گیا صرف اس کو ریوائز کیا جانا چاہیے. ویسے میں آپ کو اپنا پچھلے 5, 7, 8 سال کی تھوڑی آبزرویشن پیش کرتا ہوں کہ گورنمنٹ نے بچوں کو کانسیپشنل اسٹڈی کی طرف لانا شروع کیا ہے, اور بہت بہتری آئی ہے, بہت بہتری آئی ہے. میں اگر یہ دیکھوں کہ سب سے پہلے یہ جو قدم اٹھایا گیا بچوں کو کانسیپشنل اسٹڈی کی طرف لے کے آنے کا, یا بچوں کو لرننگ بیسڈ ایجوکیشن دینے کا, وہ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے اٹھایا گیا. اور فیڈرل گورنمنٹ نے جس طرح سے اپنے فیڈرل بورڈ کو پوری دنیا میں, جو کہ فیڈرل بورڈ پوری دنیا میں کام کرتا ہے, جس طرح سے اس کو عالمی معیار کا کیا ہے, وہ واقعی ایک مثال ہے. اور ہمیں پورے پاکستان میں اسی مثال کو آگے سے کیری کرنا چاہیے, دوسرے بورڈز کو بھی اسے فالو کرنا چاہیے. اور اگر بچے کانسیپٹ لرننگ کرنا شروع کر دیں گے تو ٹیوشن کی کوئی ویلیو نہیں رہ جاتی, اکیڈمیز ختم ہو جاتی ہیں, اور بچوں کا ٹائم بھی بچتا ہے اور والدین کے پیسے بھی بچتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. موضوع سے ہٹ گئے ہیں ویسے تو, میں واپس اس لیے موضوع پہ لے کے آتا ہوں. چونکہ ہم بات کر رہے تھے سردیوں کی, ہم بات کریں کیسے فیسلٹیز دینی چاہیے, کس حد تک دینی چاہیے. اس پر میں آپ سے ضرور یہ رائے لوں گا کہ اگر کسی اسکول میں, چاہے وہ پرائیویٹ اسکول ہے, وہ گورنمنٹ اسکول ہے, چونکہ ہر سطح پر ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں کو فیسیلیٹیٹ تو کیا جاتا ہے, ہیٹرز ہوتے ہیں, ہاں کہیں پہ اگر پرووائڈ کیے گئے اور نہ رہے تو اس پر ذرا ایکشن ہونا چاہیے. تو یو بینگ این ایجوکیشنسٹ کیا رائے رکھتے ہیں, ہونا کیا چاہیے ایسے اداروں سے متعلق جہاں پر فیسیلیٹیز ہیں لیکن پرووائڈ نہیں کی جا رہی؟ شعیب دیکھیں, ہم جو پاکستانی ہیں وہ بہت زیادہ چیریٹی کرتے ہیں. اگر ہم اپنا پچھلے سال کا ڈیٹا ہی دیکھ لیں تو 240 بلین روپیز چیریٹی کی مد میں دیے گئے ہیں. ہمیں صرف اپنے اس چیریٹی کو اگر الائن کرنا شروع کر دیں, اور جہاں اس کا بیسٹ پاسبل بہترین یوزیج ہے اس طرف اس کو ہم سپینڈ کرنا شروع کر دیں, تو ہمارے بہت ساری چیزیں آسان ہو سکتی ہیں. لیکن چیریٹی کے علاوہ بھی کچھ فیسلٹیز تو اویلیبل ہوتی ہیں. پہ اسٹوڈنٹ فنڈ کے نام پہ کچھ پیسے بچوں سے لیے جاتے ہیں مختلف تعلیمی اداروں میں, وہ بچوں کی فلاح پہ کہاں کیسے خرچ ہوتے ہیں اس کا بھی کوئی سلسلہ ہونا چاہیے, اس پہ بھی چیک ہونا چاہیے.
جی بالکل سلما، اس کے اوپر بھی چیک ہونا چاہیے. اور دیکھیے میں جو اپنی پچھلی بات پہلے مکمل کر لوں کہ اگر دیکھیں ہمارے پاس جو یہ چیریٹی آتی ہے اور اس کو صرف ہمارا چیریٹی کمیشنز جو کہ وہ صوبائی بھی بنے ہوئے ہیں اور فیڈرل بھی ہے، وہ اس کو صرف اس کی ڈائریکشن کو ٹھیک کر دے تو ہمارے بہت سارے اسکولوں میں جو مسنگ فیسلٹیز ہیں، چاہے وہ پنجاب میں ہیں، سندھ میں ہیں، بلوچستان میں، کے پی کے میں ہیں، وہ اسی چیریٹی کے ذریعے بہت ساری چیزوں کو کی وہاں پہ اویلیبلٹی ہو جائے گی. اور جو جن چیزوں سے ہمارے بچے محروم ہیں، فرض کیجیے ہیٹر ہے، کوئی اور اسکول کی ٹیبلز ہیں، کوئی اسکول کی اور ریکوائرمنٹ ہیں، وہ ساری کی ساری اس سے الائن ہو سکتی ہیں. یہ میں نے آپ کو جو چیریٹی ابھی بتائی ہے، یہ ہمارے ملک سے لوگ مینج کی جاتی ہے. جو اوورسیز بھیجتے ہیں پاکستان کے لیے وہ علیحدہ ہے. اور اگر ہم فرض کریں، میں بہت دفعہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہم اوورسیز کو بتائیں کہ ہمارے یہاں پہ اسکولز میں یہ چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے، چاہے گورنمنٹ ہے چاہے کوئی اور ٹرسٹ اسکول ہے، تو وہ بڑا خوش ہو کے اپریشیٹ کر کے وہ اس میں اپنا پارٹیسپیشن کرنا چاہتے ہیں. تو وہ تو چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کو کسی طریقے سے مزید اس کے اندر ایڈ آن کریں. جہاں تک بات سلمان نے جو کی کہ یہاں پہ آلریڈی ہم نے بہت ساری فیسلٹیز دی ہوئی ہیں، بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب بہت بہتر معیار کے اسکول بھی اس وقت اویلیبل ہیں، اور گورنمنٹ نے جس طرح پچھلے کئی سالوں میں اپنے اسکولز کو امپروو کیا ہے یا کرتی جا رہی ہے، امپروومنٹ آتی جا رہی ہے. فی زمانہ دیکھیں جس طرح سے چیزیں چینج ہوتی ہیں، ترقی ہوتی ہے، تو اس میں ترقی کے اندر بہت ساری چیزیں، چاہے وہ اسکول ہیں، ہاسپٹل ہیں، وہ بھی امپروو ہوتے ہیں، ہوئے ہیں. بالکل ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ. ساتھ موجود تھے اس اہم موضوع پر. ہم بات بچوں کی کر رہے ہیں. بچوں کی ظاہر تربیت بڑی اہم ہے، تعلیم بہت اہم ہے. اس میں ہم جیسے سر نے بھی کہا نا، چھٹی نہ کرائیں، میں خود کہتا ہوں چھٹی نہ کرائیں، بچوں کو مضبوط بنائیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اداروں پر بھی ذمہ داری ہے کہ بچوں کو میکسیمم فیسیلیٹیٹ کریں. اگر کسی علاقے میں سردی زیادہ ہے تو وہاں پر تھوڑی سی ٹائم فلکچویٹ کیے جا سکتے ہیں، آگے بڑھائے جا سکتے ہیں. اینیویز جی پروگرام کا وقت ہو گیا ہے. لیکن جانے سے پہلے شعیب ایک اور چیز کہ وہ علاقے جہاں پہ اس وقت سٹرکچر نہیں ہے اسکول کا، سیلاب کی وجہ سے بہت سے علاقوں میں اسکول موجود نہیں ہے، کھلے آسمان تلے بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، وہاں پہ بچوں کو فیسلٹیز کی ضرورت ہے. وہاں پہ تو چھٹی کیا اور نہ چھٹی کیا، وہاں پہ تو تعلیمی سلسلہ بھی وہیں پہ کھلے آسمان تلے، اور وہ رہتے بھی اسی طرح عارضی کیمپوں میں یا عارضی پناہ گاہوں میں موجود ہیں لوگ. تو وہاں پہ آپ جتنا فیسیلیٹیٹ کر سکیں عام شہری لوگوں کو وہ کریں. بالکل صحیح بات. وہاں پہ جو لکڑی کے چولہے ہیں، لکڑی کی انگیٹھیاں جو جلائی جاتی ہیں کوئلے سے جلنے والی، وہ جتنی پرووائڈ کر سکتے ہیں کریں، تاکہ بچوں کی تعلیم کا بھی حرج نہ ہو اور ان کی باقی زندگی پھر سے ہم بحال کر سکیں. ناظرین وقت کے ختم. جلدی کیوں ختم ہوا ہے؟ چونکہ ایک اہم اعلان ہوگا کچھ دیر بعد پی ٹی وی نیوز کی اسکرین سے. تو جڑے رہیے پی ٹی وی کے ساتھ. ہمیں دیجیے اجازت، کل ملیں گے. اللہ حافظ.